बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है जानम और इसकी राइटर है रिहा शाह। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुरू करते हैं आज का नावल, लेकिन उससे पहले इस नावल में थोड़े से बोल्ड रोमांटिक सीन हैं तो उनको मैं स्किप कर दूँगी। आप लोग पढ़ना चाहें तो आप उन्हें पढ़ सकते हैं। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। सुबह उसकी आंख खुली तो खुद को एक अजीब सी वीरान सी जगह पर पाया जहाँ किसी को ना पाकर उसकी सांसें अटकी थीं। सर दर्द से दुख रहा था और याद करने पर भी कुछ याद नहीं आ रहा था। जिस्म में इतनी सकत नहीं थी कि वो उठकर बैठ सकती। इससे पहले वो कुछ सोचती समझती कोई अंदर दाखिल हुआ। उसने जल्दी से आंखें बंद की। वो जो कोई भी था आहिस्ता से उसके पास आकर बैठा था और अब वो उसकी नज़रें खुद पर अच्छी तरह महसूस कर रही थी। तभी उसे लगा कोई ठंडा लम्स उसके पैरों को छू रहा है। उससे ये नाटक मज़ीद नहीं हो रहा था क्योंकि वो जो कोई भी था अपने ठंडे हाथ उसके पैरों से लगा रहा था। वो डर रही थी मगर उसमें इतनी सकत नहीं थी कि वो चीख चिल्ला सके। बेबी आंखें खोलो ना। उसकी गर्दन पर उंगली फेरते उस आदमी ने सरसराते लहजे में उसके कान में सरगोशी की और उसका कान अपने लबों में दबाया। एक सिसकी थी जो उसके लबों से निकली। उसने बेसाख्ता अपने लबों पर हाथ रखा मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। उस आदमी ने झुककर उसकी आंखों पर अपने होंठ रखे और फिर नाक और गाल से होता हुआ वो उसके लबों तक आया। उसका हाथ लबों से हटाना चाहा मगर उसने फौरन से अपने हाथों से उसका हाथ रोका था। कौन हो तुम? दूर रहो मुझसे। वो मिनमिनाई मगर इससे पहले ही वो उसके नाजुक लबों को अपनी सख्त गिरफ्त में ले गया। वो आहिस्ता आहिस्ता उसके होंठों का जाम अपने अंदर उंडेल रहा था। उसका दूसरा हाथ उसके जिस्म पर चल रहा था। वो तकलीफ से तड़प रही थी। यह बेबी मेरी दुनिया में खुश आमदीद। उसकी शहरत पर लब रखता वो इससे दूर हुआ तो कई आंसू उसके गाल को भिगोते चले गए। अरे रो क्यों रही हो? अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं। मुझे कुछ मत करना प्लीज़। देखो उसके अपने सीने की तरफ बढ़ता हाथ थाम कर उसने इल्तिजा की। जानना नहीं चाहोगी कौन हूँ मैं जो तुम्हारे जिस्म जान का मालिक बन बैठा है? उसके होंठों पर अंगूठा फेरते वो पुरइसरार सा मुस्कुराया। कौन हो तुम? अपना आप उससे चुराते उसने हकलाते सवाल किया तो सामने वाली की छाती निगाहों में एक तपिश सी लपकी। बता दूँ कौन हूँ मैं? उसके कान के करीब झुकते उसने सरगोशी के से अंदाज में पूछा तो वो फौरन हाँ में सर हिला गई। इतनी भी क्या जल्दी है? वैसे दिल तो कर रहा है अभी तुम में समा जाऊँ, मगर बिना निकाह के शायद तुम पर अपना हक जमाना कुछ खास मज़ा नहीं देगा। मैं चाहता हूँ तुम भी मुझसे वैसे ही मोहब्बत करो जैसे मैं तुमसे करता हूँ, मगर तुम तो मुझसे मोहब्बत ही नहीं करती। उसका चेहरा मुट्ठी में दबोचे वो सख्त लहजे में बोला तो इरहा को लगा उसकी सांस रुक जाएगी। अब तुम तब तक यहाँ कैद रहोगी जब तक तुम्हें मुझसे मोहब्बत ना हो जाए। और हाँ, वो अपनी जगह से खड़ा होते हुए एकदम रुका। तुम्हारे माँ बाप और वो बेचारा मंगेतर बहुत परेशान है। अगर उन्हें देखना है और यहाँ से निकलना है तो तुम्हें खुद को मुझे देना होगा। मैं तुम्हारे जिस्म जान का जब मालिक बन जाऊँगा और तुम्हें मुझसे मोहब्बत हो जाएगी उसी दिन तुम अपने माँ बाप का चेहरा देख सकोगी। अब चाहे इस सब में तुम्हें दिन लगे, हफ्ते लगे, महीने या साल, हो सकता है इतने वक्त में तुम्हारे माँ बाप मर जाएं और तुम उन्हें देख ना सको। कुछ भी हो सकता है मगर इतना याद रखना मेरी दुनिया से अब रिहाई मुमकिन नहीं है। उसके लबों को छूता वो जैसे आया था वैसे ही चला गया और उसके जाते ही सिसक उठी थी। पूरा घर सोग में डूबा हुआ था। कल जहाँ शादी के शादियाने बजने थे वहाँ आज मातम का सा समा था। मेरी बच्ची को लेकर आए शम साहब, कैसे भी करके ले आए। कहाँ से लाऊं मैं वक्त? कहाँ से अगवा हुआ है उसका, ज़बरदस्ती लेके गए हैं। कोई मुतालबा भी नहीं हुआ। पुलिस ढूंढ रही है उसे। वो खुद टूट फूट का शिकार थे। अपनी बीवी को कहाँ से तसल्ली देते? अम्मी वो मिल जाएगी, आप परेशान ना हो। अगर आपकी तबीयत ख़राब हो गई तो? सिदरा की बात पर उन्होंने अपना सर पकड़ा। वो सब बर्बाद हो गया। सब माशरा थूकेगा हम पर। मेरी बच्ची को ज़िंदा दरगो कर देगा ये माशरा। क्या गलती थी उसकी? क्यों उसके साथ ऐसा हुआ? मुझे मेरी बच्ची ला दो। कोई खुदा का वास्ता है मुझे मेरी बच्ची ला दो। वो रोती सिसकती जा रही थी। अपनी हालत ख़राब कर ली थी मगर वहाँ सुनने वाला कोई नहीं था। वो सब बेबस थे। सिदरा माँ को अंदर ले जाकर मैं पुलिस स्टेशन जा रहा हूँ, शायद कोई सुराग मिले। अब्बा सफ़ीर भाई कैसे हैं? अब पागल हो गया है, ढूंढता फिर रहा है उसे। कुछ समझ नहीं आता कुछ भी। अगर मैं भी हार मान गया, टूट गया तो मेरी बेटी कुछ कभी नहीं मिल पाएगी। आप परेशान ना हो, आप देखना जल्द आ जाएंगी। अभी उन्हें तसल्ली तो दे दी थी मगर उसका अपना खुद का दिल रो रहा था। क्यों उनकी खुशियों को नज़र लग गई थी। कमरे में लाल रंग की हल्की रोशनी फैली हुई थी जो माहौल को रोमानवी बना रही थी। बिस्तर पर लेटे जमील ने मखमूर आंखों से सामने देखा जहाँ ड्रेसिंग के सामने वो हसीना खड़ी थी। वो आहिस्ता से कदम भराती उसकी जानी बढ़ी।
اس سے پہلے وہ اگلا عمل کرتا بجتے فون نے اس کا موڈ خراب کیا۔ وہ بدمزاج سا اندر کمرے میں داخل ہوا تو سامنے اسے وہ صوفے پر براجمان پایا۔ ایک ہاتھ صوفے کی پشت پر پھیلائے دوسرے ہاتھ سے سگریٹ پی رہا تھا۔ آگے اس طوائف کے پاس سے گندگی کر کے اس کے لہجے میں جمیل کے لیے حکارت ہی حکارت تھی۔ باس، اس نے کچھ کہنا چاہا مگر وہ ہاتھ کے اشارے سے اسے روک گیا۔ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو کتے تمہاری مالکن کو ڈھونڈ رہے ہیں ان کا منہ بند کرواؤ۔ جی کنگ، تابعداری کا مظاہرہ کرتا وہ الٹے قدموں واپس ہوا تھا، مگر چہرے کے تاثرات سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ اس کی رنگین رات کی بربادی اسے پسند نہیں آئی تھی۔ کیا ہوا؟ اتنا کیوں منہ لٹکا ہوا ہے؟ وہ باہر آیا تو سبحان کی بکواس نے اس کا دماغ خراب کیا۔ کتنی مشکل سے ہاتھ آتی ہے وہ، اور کنگ کے اس مسئلے کی وجہ سے سکون بھی نہیں لے سکا میں۔ اس کا موڈ ٹھیک ٹھاک خراب تھا۔ ریلیکس، ایک بار یہ مسئلہ حل ہو جائے پھر تو موج ہی موج، اور ویسے بھی ایسا تو پہلی بار ہوا ہے کہ اپنے باس کو کوئی پسند آئی ہو۔ ہاں پسند آئی، وہ بھی ایک پولیس آفیسر کی ہونے والی بیوی۔ ابے وہ ایک نیا آفیسر بنا ہے، اس کی پہنچ اتنی نہیں جتنی اپنے باس کی ہے۔ وہ پتال میں بھی چلے جائے گا تب بھی نہیں ڈھونڈ پائے گا اپنے منگیتر کو۔ سبحان کے لہجے میں غرور تھا۔ اس کی بات پر جمیل سر جھٹک کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ موڈ تو سارا خراب ہو ہی چکا تھا۔ چل نا یار، موڈ تو خراب مت کر۔ اس کے کندھے پر ہاتھ مارتے سبحان نے کہا تو وہ بس سر ہلا گیا۔ اب کیا بتاتا اسے ایک رات کے لیے کتنے پیسے وہ دے کر آیا تھا؟ کچھ کھائے گا یا بس یوں ہی منہ پھلا کر بیٹھا رہے گا؟ میں نے لاکھ سے اوپر دیے تھے اس سے ملنے کے لیے اور سب برباد ہو گیا۔ تو جانتا تو ہے اپنا کام، پھر بھی تو بتا میں کیا کروں، کس کے پاس جاؤں؟ شادی کر لے۔ سبحان کے مشورے پر اس کے آگ لگی تھی، مگر کچھ بولنا اپنے پیروں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف تھا۔ ویسے جمیل، تو نے کبھی سوچا کہ کنگ آخر دکھتا کیسا ہوگا؟ نہیں، پہلے سوچتا تھا مگر پھر اس چیز کو سوچنا چھوڑ دیا کیونکہ مجھے چڑ ہونے لگی تھی۔ وہ کام کرتا ہے اور کام مانگتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ویسے بھی جیسے اس کا ماسک ہے سخت، ویسے ہی اس کا دل ہے پتھر جیسا۔ مجھے اس معاملے میں تو محبت کہیں سے نہیں لگتی۔ وہ نہ جانے کتنے سالوں سے اس کام میں تھا اور کنگ کے ساتھ تھا۔ اپنے تجربے کی بنیاد پر وہ یہ سب کہہ رہا تھا۔ لگتا تو مجھے بھی یہی ہے، مگر وہ کنگ ہے، اس کا ہر قدم ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی سوچ بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی۔ دیکھتے ہیں اب یہ کون سا دھچکا ہمیں لگنے والا ہے۔ اب خود کو تیار کر لو۔ اب لیپ ٹاپ آن کرتا وہ اپنے کام میں مگن ہو گیا تو سبحان نے اپنا کام شروع کیا تھا۔ اس چھوٹے سے کمرے میں اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ زندگی نے کیسے موڑ پر لا کھڑا کیا تھا اس کا تو تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ آج سے اس کی شادی شروع ہونے والی تھی، ڈھول کی مائیوں، مہندی، نکاح، مگر قسمت نے جیسا کھیل کھیلا تھا، چہرہ آنسوؤں سے بھیگ چکا تھا۔ ہاتھ کی برش سے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے اس نے سامنے ٹیبل پر رکھے کھانے کو دیکھا۔ کل سے وہ بھوکی تھی، اس کا دل تک نہیں رہا تھا وہ کچھ کھائے، اس لیے وہ واپس سے گھٹنے میں منہ دے کر وہ سسکی۔ اپنے جسم پر اس آدمی کا رینگتا ہاتھ اسے ابھی تک محسوس ہو رہا تھا۔ اسے یہاں سے فرار چاہیے تھی ہر حال میں۔ زندگی کتنی پرسکون تھی۔ وہ اپنے ماں باپ اور بہن کے ساتھ اپنے چھوٹے سے گھر میں رہتی تھی۔ جب سفیر اس کی زندگی میں آیا اس کے ماں باپ کو وہ کتنا پسند آیا کہ انہوں نے لمحہ نہیں لگایا تھا اس کا رشتہ طے کرنے میں۔ ان کی منگنی 2 سال سے تھی۔ اس دوران اس نے اپنی پڑھائی مکمل کر لی اور اب ان کی شادی تھی، مگر جس دن اسے پارلر جانا تھا اسی دن پارلر سے نکلتے ہی اسے کسی نے اغوا کر لیا اور وہ اسی دن سے یہاں تھی۔ وحشت، تکلیف، اذیت، کیا کچھ نہیں تھا جو وہ اس وقت محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ہمت کر کے خود کو سنبھالا اور اٹھ کر کمرے کا جائزہ لیا۔ چاروں اور نظریں دوڑانے کے باوجود اسے کچھ نظر نہ آیا تو مایوس ہو کر وہ اپنی جگہ پر آ کر بیٹھی۔ یا اللہ، مجھے یہاں سے نکال خدا کے لیے، گڑ گڑاتے روتے وہ فریاد کر رہی تھی۔ تبھی دروازہ کھلا اور ماسک والا ایک بار پھر کمرے میں داخل ہوا۔ ابھی تک بھوکی بیٹھی ہو؟ کیا مرنے کا اتنا شوق ہے؟ اس کے پاس بیٹھتے کنگ نے کھانے کی پلیٹ کو دیکھا۔ ہاں مرنا ہے مجھے، کیونکہ یہاں سے نکل کر تو ویسے بھی پل پل مرنا ہے، تو آج ہی صحیح مار دو مجھے، یہاں نہیں رہنا مجھے، یہاں مار دو۔ اس کا ہاتھ اپنی گردن پر رکھتے ہذیئی انداز میں چیخ رہی تھی۔ کنگ نے بغور اس کا یہ رد عمل دیکھا تو چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ ایسے کیسے مرنے دوں؟ ابھی تو مرنے نہیں دے سکتا، پہلے تمہیں اپنا بنانا ہے۔ اس کے بکھرے بال ایک طرف کرتے وہ خباثت سے ہنسا تھا۔ نفرت ہے مجھے تم سے، آئی سمجھ؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اس کے سینے پر ہاتھ مارتے وہ چلائی تو کنگ نے ایک نظر اس کے روتے سسکتے وجود کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں سے عجیب سی تپش نکل رہی تھی۔ تو تمہیں مجھ سے نفرت ہے؟ آنکھوں میں سلگتی آگ جیسے جذبات لیے وہ ایک ایک لفظ پر زور دے کر بولا تو اس نے فوراً سے ہاں میں سر ہلایا۔ تو بس اب تم دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں، بس تھوڑا اور انتظار، پھر تم پچھتاؤ گے اپنے لفظوں پر۔ اس کا منہ مٹھی میں دبوچے وہ گڑرایا تھا۔ اس سے پہلے میں مرنا پسند کروں گی۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے وہ دو بدو بولی تو کنگ نے ایک جھٹکے سے اس کا چہرہ چھوڑا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ گاڑی کے سائرن کی آواز چاروں اور گونجی تو سارا اہلکار
अलर्ट हुए थे। सर आगे हैं, जल्दी करो। सब लोग अपनी अपनी जगह पर आ खड़े हुए। तभी एक गाड़ी स्टेशन की हदूद में दाखिल हुई तो सबने एक साथ सल्यूट किया। एक एहलकार ने आगे बढ़कर गाड़ी का दरवाज़ा खोला तो वो गाड़ी से बाहर निकला। ब्लैक कलर की पैंट पर ब्लैक लेदर की जैकेट पहने, आंखों पर ग्लासेस लगाए वो पूरी शान से सामने आया तो सबके हाथ एक साथ माथे तक गए। सलाम सर। सबको इशारे से जवाब देता वो आगे बढ़ गया। वो उसके अंदर आते ही एक तरफ खड़ा सफ़ीर उसके पीछे लपका था। सर प्लीज़ मेरी बात सुने सर। उसकी पुकार पर आगे बढ़ने वाले के कदम रुके। उसने गर्दन मोड़ कर बगौर उस वर्दी में मौजूद अपने नए भर्ती होने वाले ऑफिसर को देखा जिसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे। सर वजदान प्लीज़ मेरी बात सुने। वो उसके पास आकर गिड़गिड़ाया तो वजदान के माथों पर बलों का इजाफा हुआ। यूं गिड़गिड़ाना एक पुलिस वाले को जेब नहीं देता। अंदर चलो, उसे कहते वो अपने ऑफिस की तरफ बढ़ गया तो वजदान उसके पीछे आया। कहो क्या मसला हुआ है? सर मेरी मंगेतर लापता है। सर मैंने हर मुमकिन तरीके से उसे ढूंढने की कोशिश की मगर कोई सुराग नहीं मिल सका। एक ऑफिसर होकर इतने बेबस नहीं हूँ सर, बस मजबूर हूँ। उसकी इज्जत पर आन चाहिए तो उसके घर वाले मर जाएंगे तो बेहतर यही है उसे वापस ना ढूंढो। अब तक न जाने उसके साथ क्या कुछ हो चुका होगा। वो बेरहम था, सब जानते थे। उसके सर में आंखों में कई राज पोशीदा थे। सर उसे धचका नहीं लगा था इस बात पर मगर वो फिर भी सहम गया था। मुझसे क्या चाहते हो? आप इस केस को देखें। वो इल्तिजा कर रहा था और फिर कुछ देर उन आंखों ने सामने वाले को जांचा था। ठीक है, मुझे अपनी मंगेतर की सारी डिटेल्स दो, मैं देखता हूँ क्या कर सकता हूँ। इतना कहते उसने अपनी फाइल ओपन कर ली। ये इशारा था कि अब वो जा सकता है, इसलिए वो खामोशी से उठकर वहाँ से निकल गया। चेहरे पर हुज़्न व मलाल छाया हुआ था। उसके जाते ही वजदान ने नज़रें उठाकर दरवाजे की जानिब देखा और फिर फ़ोन निकालकर उसने एक मखसूस नंबर मिलाया। हेलो सबूर, मुझे इंस्पेक्टर सफ़ीर की सारी मालूमात चाहिए। कोई ऐसा पहलू ना हो जो हमसे छुपा रह सके। आई समझ? जी बॉस, हो जाएगा। सबूर के जवाब पर उसने सर हिलाकर फ़ोन बंद किया। आंखों में कई सोच के पहलू उभरे थे। आज उसे गायब हुए हफ्ता होने को आया था। जिस घर में शादी के शादियाने गूंजने थे वहाँ अब सिर्फ सब मातम था, आंसू थे। घर में सन्नाटा छाया हुआ था। वक्त बेगम बीमार होकर बिस्तर से लग गई थी जबकि शम्स साहब बेचारे उसे ढूंढने के लिए पागल हो रहे थे। वो बड़ी उम्र के थे, थक रहे थे। सिदरा ने बेचैनी से कमरे की जानिब देखा जहाँ उसकी माँ बिस्तर से लगी थी। आ जाओ इरा, प्लीज़ आ जाओ। देखो तुम्हारे बगैर हमारा क्या हाल हो गया है। उसकी तस्वीर देखते वो सिसकी थी। कितनी मोहब्बत थी इन दोनों बहनों में, बचपन से लेकर अब तक। वह ये भी जानती थी कि इरा को सफ़ीर से मोहब्बत नहीं है मगर वो फिर भी अपने माँ बाप के लिए कुर्बानी दे रही थी। लेकिन क्या फ़ायदा इस सब का? सब कुछ तो बर्बाद हो गया। वो अकेले रह गए। वो खामोशी से एक तरफ बैठी रो रही थी। जब दरवाज़ा बजने पर वो चौंकी। इस वक्त कौन आ गया? घड़ी में वक्त देख के वो चौंकी थी और फिर उठकर आंसू साफ करके बाहर आई तो सफ़ीर की आवाज़ उसके कानों से टकराई। सिदरा, मैं हूँ, दरवाज़ा खोलो। सफ़ीर भाई। सफ़ीर की आवाज़ सुनकर उसने जल्दी से आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो अंदर दाखिल हो सका। उसके अंदर दाखिल होते ही सिदरा ने दरवाज़ा बंद कर दिया। सफ़ीर भाई, कुछ पता चला इरा का? उसे बैठते देखकर वो बेचैनी से पूछ पड़ी तो सफ़ीर ने ना में सर हिलाया। मैंने अपने बड़े ऑफिसर से बात की है सिदरा, अब देखो क्या होता है। अंकल आंटी ठीक है? अब ठीक नहीं है। अम्मी की तो तबीयत ही नहीं संभल रही है। अब्बा भी कोशिश कर रहे हैं मगर वो कमज़ोर हैं, नहीं कर सकते। कुछ खो दिया है हमने इरा को। उसे बताते बताते वो रो दी तो सफ़ीर को समझ नहीं आया वो उसे कैसे चुप करवाए। परेशान नहीं हो, मैंने ऊपर बात की है, देखना वो हमें ज़रूर मिलेगी। उसके कंधे पर हाथ रखकर सफ़ीर ने उसे तसल्ली दी तो वो सर हिला गई। आप थक गई होंगी, मैं खाना लाती हूँ, फ्रेश हो जाएं। अपनी गलती का एहसास हुआ तो शर्मिंदा होती वो अपनी जगह से उठी थी। सफ़ीर उसकी शर्मिंदगी समझ गया जब भी खामोशी से सर हिलाकर फ्रेश होने चला गया। जब से इरा गायब हुई थी वो शायद नादिर ही घर जाता था और अभी वो सुबह से उसके लिए ख्वार हो रहा था। सिदरा ने उसे खाना ला कर दिया। चुपचाप खाना खाने लगा। दिमाग बिल्कुल कुछ भी सोचने समझने के काबिल फ़िलहाल नहीं था। सफ़ीर भाई, आप खुद को परेशान मत करें, हल्कान मत करें, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। आप खुद को थकाओ मत। उसकी टूटी हालत पर सिदरा को तरस आया था। वो खुद भी मजबूत बनी हुई थी क्योंकि अब माँ बाप का वाहिद सहारा वही थी। इस अंधेरे कमरे में रह रहकर वो रोशनी को भूल गई थी। वो शख्स उसका आया अभी तक वापस नहीं आया था और वो उसे देखना भी नहीं चाहती थी। आज उसे यहाँ एक हफ्ता हो गया था और ये गुजरा एक हफ्ता उसके लिए किसी साल से कम नहीं था। अज़ियत, तकलीफ, रो रो कर अब आंखें भी खुश्क हो गई थी। जिंदा रहना नहीं चाहती थी मगर फिर भी जिंदा रहना था, ये उसकी मजबूरी थी। खाना पानी वक्त पर इसके लिए आ जाता। वो अभी तक अपने अगवा का मकसद नहीं समझ पाई थी। वो कोई अमीर तरीन लड़की नहीं थी कि जिसकी दौलत के लिए उसे अगवा किया जाए। ये गुत्थी सुलझने की बजाय मजीद उलझ रही थी। खाने की ट्रे एक तरफ रखकर
वो अपनी जगह पर आकर बैठ गई और खुद को चादर में छुपा लिया। इस जगह उसके लिए ज़रूरत की हर चीज़ थी, मगर फिर भी सब अंधेरा था। वो गहरी सोच में थी जब दरवाज़ा खुला। वो एकदम से सिमटी थी खुद में। उठो, बाहर चलो, किंग का हुक्म है, तुम्हें बाहर लाया जाए। सुबहान की करख्ता आवाज़ पर वो जल्दी से उठ खड़ी हुई। सुबहान का चेहरा मास्क से छुपा हुआ था। चादर को अच्छे से लपेटे वो बड़े कदमों से उसके हमरा बाहर आई तो इतने दिनों बाद सूरज की रोशनी देखकर उसकी आंखें चुंधिया गई थी। उसने बेख्तियार आंखों पर हाथ रखा। सुबहान ने पीछे मुड़कर उसे देखा तो गहरा सांस भरा। जल्दी करो, फौरन मेरे पीछे आओ। वो उसे कहता हुआ आगे बढ़ा तो वो आहिस्ता से उसके पीछे चलने लगी। अजीब सी सुनसान राहदारी पे कोई बहुत पुराना सा घर था या कोई इमारत। उसके पीछे चलते चलते हुए एक कमरे में दाखिल हुए थे। वो बड़ा सा कमरा जिसके वस्त में एक बड़ी सी टेबल रखी थी और इस टेबल के दूसरे सिरे पर वो विराजमान था जिससे उसे दुनिया में सबसे ज्यादा नफरत थी। कैसा लग रहा है इतने दिनों बाद सूरज देखकर? आहिस्ता से आगे होकर हाथ टेबल पर रखते वो मजे से बोला। तो इराहा का दिल गया उसके सामने रखी बोतल से इस शख्स का सर फाड़ दे। जवाब नहीं दोगी? उसे आपस में होंठ पेवस्त करे देखकर वो सपाट लहजे में बोला। तो इराहा ने गुस्से से मुंह फेरा। किंग का कहता कमरे में गूंजा। चलो मत जवाब दो, मैं तुम्हें दे देता हूँ जवाब। अपनी जगह से उठते वो आहिस्ता से उसकी जानी बढ़ा तो उसकी जान खुश्क हुई थी। गैर महसूस अंदाज में उसने अपने कदम पीछे लिए थे, मगर वो ज़्यादा पीछे न हो सकी क्योंकि वे एक जिस्त में उस तक पहुंच उसे दीवार से लगा गया था। बहुत वक्त ले लिया, अपनी क्या की तैयारी करो, आज शाम निकाह है हमारा। उसके चेहरे पर आईलिड का फूंक से पीछे करता वो उसकी जान अपने लफ्ज़ों से निकाल गया था। नहीं करनी तुमसे शादी, मार दो मुझे। उसके सीने पर हाथ मारते वो चिल्लाई तो किंग ने नागवारी से उसे देखा। थोड़ी आवाज़ रात के लिए भी बचा कर रखो, तब ज़्यादा चिल्लाने की ज़रूरत पेश आएगी। जुबानी अंदाज में कहता वो उसको शर्मिंदा कर गया था। तुमसे नफरत है, थी और रहेगी, कुछ भी कर लो, मगर देखना तुम्हें सज़ा मिल के रहेगी। गुस्से से कहते उसने अपना हाथ उसकी ग्रिप से आज़ाद कर किया। चलो देखते हैं, तुम भी यही हो और मैं भी। इसी आंखों में आंखें डाले वो चैलेंज देने के अंदाज में बोलता उसे आग लगा गया। सुबहान की अमराही में वो वापस कमरे में आते आते बहुत कुछ सोच चुकी थी। उसे यहाँ से निकलना था हर हाल में। टेबल पर फाइल फेंकते वो अपनी जगह से उठा तो सबूर भी साथ उठा था। इस केस पर काम करो, मुझे एक काम से जाना है तो कल तक उसे सॉल्व करके रखना। सबूर को हदायत देता वो अपने अपार्टमेंट आया था। घर में जैसे ही उसने कदम रखा दिल पर बोझ सा आया। बिखरा घर, खाली किचन। वो अपने काम में इतना मगन रहता था उसे ज़रा वक्त नहीं था कि वो ये सब कर सके। दूसरा मेड ने भी नौकरी छोड़ दी थी तो सारा सामान पैरों से एक तरफ करके वो अलमारी की तरफ भरा। काम तो उसने करना था नहीं क्योंकि उसे अभी काम से जाना था। अपनी तैयारी मुकम्मल करता वो घर लॉक करता अपनी मंजिल पर रवाना हुआ था। शाम के साए गहरे होते जा रहे थे। उसके सामने दुल्हन का लिबास मौजूद था जिसे उसने खामोशी से उठाया और तैयार होने चल दी। सुबहान उसे खाना देने आया तो उसे दुल्हन के लिबास में देखकर ठटका, मगर बोला कुछ नहीं। आराम से खाना खाकर उसने खुद को तैयार किया। फिर इंतज़ार करने के बजाय उसने आंखें बंद करके खुद को पुरसुकून किया था। दिमाग तेजी से ताने बाने बुन रहा था। इरहा, ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा, हर सूरत यहाँ से निकलना है, कुछ भी करके। खुद से कहते उसने अपने पल्लू में कुछ छुपाया था। सूरज कब का ढल चुका था। वो तैयार थी कि दरवाज़ा खुला। वो एकदम सीधी होकर बैठी। सामने ही सुबहान था। गुड, अच्छा है तुम्हारे लिए। इसे खामोशी से खड़ा होता देखकर उसने तंजिया कहा तो वो उसे इग्नोर करके आगे बढ़ गई। उसे आगे बढ़ते देख वो जल्दी से उसके आगे आया ताकि उसे लेकर जा सके। इरहा के पास सिर्फ चंद मिनट थे, उसे यहाँ से निकलना था हर हाल में। तभी थोड़ा अंधेरी जगह आते ही उसने हाथ में मौजूद वो गोल्डन पीस पूरी कुव्वत से सुबहान के सर पर मारा कि वो दर्द से कराहता एक तरफ गिरा। बिना उसकी फिक्र किए वो तेज़ी से बाहरी रास्ते की जानिब भागी थी। दिन की रोशनी में देखा गया रास्ता अभी ढूंढना इतना मुश्किल नहीं था। जब भी तेज़ी से भागते वो इस इमारत से निकली। वहीं दूसरी तरफ जमील ने हाथ बढ़ाकर सुबहान को उठाया। नाटक अच्छा करते हो, चलो अब। सुबहान को सहारा दिए वो अंदर की तरफ भरा था। मखमली नाइटी पहने वो इस अधेड़ उम्र आदमी की बाहों में कैद थी। ये ज़िंदगी पहले कभी इतनी हसीन नहीं लगी। माह जबीन की कमर पर हाथ रखकर उसे करीब करते उस आदमी ने उसकी गर्दन को अपने लबों से छुआ तो एक अदा से मुस्कुराती अपनी नाइट का गाउन उतार गई। उफ, ये अदा! उसके जिस्म को छूते वो आदमी मदहोश हो रहा था। माह जबीन ने शराब का गिलास उसके लबों से लगाया तो वो मदहोश सा उससे पीने लगा। माह जबीन ने आहिस्ता से उसके शर्ट को उतारा तो वो जैसे खुशी से पागल हो गया। सेठ, तुम्हारा धंधा तो खूब चल रहा है, क्या मज़े से यहाँ अपना सामान सप्लाई कर रही हो। उसके गाल पर रखते वो मुस्कुराकर बोली, अरे ये तो कुछ नहीं, अभी तो बड़ा दूर तक मेरा माल जाना है। अगले हफ्ते दुबई एक कंसाइनमेंट जा रही है, देखना तुझे पैसे में तोल दूंगा। उस फिल्म से पागल होते वो इस पर काबज हो गया और माह जबीन जानती थी अपना काम कैसे पूरा करवाना है।
रात हो चुकी थी। उसे अपने काम से फारिग होते होते अब वो तेजी से घर की जानिब जा रहा था। ठंड बढ़ती जा रही थी। रोड पर ट्रैफिक ना होने के बराबर था। उसने जैसे ही यू टर्न लिया, कोई उसकी गाड़ी से आकर एकदम से टकराया। उससे पहले बड़ा नुकसान होता। उसने गाड़ी को ब्रेक लगाई। शिट! तेजी से गाड़ी से उतरते वो बाहर आया तो सामने जमीन पर दुल्हन बनी एक लड़की को मौजूद पाया, जिसके हाथ पैर पर बंधे रस्सियों के निशान उसे ठटका गए थे। कौन हो तुम? उसके पास झुककर बैठते वो बोला। तो रिहा ने अच्छा, शुरू में इरहा नाम था, अब रिहा हर जगह पे लिखा आ रहा है। तो रिहा ने जरा सा हिम्मत करके खुद को संभाला था। मेरी मदद, इतना कहते वो होशो हवास से बेगाना हुई, जबकि उसका चेहरा देखकर वजदान पूरी तरह से ठटका था। गाड़ी रुकने की आवाज़ सुन इन दोनों ने बचारगी से एक दूसरे को देखा था। सुबहान के सर पर पट्टी बंदी थी। उसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। इतना बड़ा कदम उठा तो लिया था, मगर अब अगला लम्हा उसकी सांसें तक छीन सकता था। वो गज़ो गज़ब की तस्वीर बना वहाँ आया था। आखिर इतनी लापरवाही कैसे? टेबल को ठोकरों में उड़ाता वो आंधी तूफान बना अंदर दाखिल हुआ तो इन दोनों की सांस खुश्क हुई। किंग, वो कपकपाते लहजे में जमील इतना ही बोल सका और आहिस्ता से जुबान की तरफ इशारा किया, जिसके सर पर पट्टी बंदी देखकर किंग की आंखों में खून उतरा। ढूंढो उसे, जमील, हर हाल में चाहिए मुझे वो। इससे पहले वो अपने घर पहुंचे दबोच कर लाओ उसे। मेरे बंदे पर हाथ उठाने की कड़ी सजा मिलेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। सुबहान का जख्मी सर देखते वो गुर्राया था। किंग, वो कहीं नहीं है, मैं ढूंढ आया हूँ। जमील की बात पर उसने कांच की टेबल को जोर से ठोकर मारी। बंदे लगाओ काम पर जमील, मुझे वो यहाँ चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए। समझ? पागल दीवाना होकर वो वहाँ से निकला था और उसके जाते ही इन दोनों ने सुकून का सांस भरा। ढूंढो उसे, वरना किंग हमें हमेशा के लिए गुम कर देगा, उसे खूंखार नजरों से घूरते जमील ने कहा। तो वो सर खुजा गया। उनकी नज़र में उसका यहाँ रहना इन दोनों के काम खराब कर रहा था, इसलिए इन दोनों ने मिलकर उसे यहाँ से आज़ाद करवाया था। और अगर ये बात किंग को पता चलती तो वो दोनों अपनी जान से जाते, इसीलिए उन्होंने ऐसा जाहिर किया कि वो उसे जख्मी करके भागी है। मैं जख्मी हूँ, तुम ढूंढो उसे। सुबहान के हरी झंडी दिखाने पर जमील खोल उठा, मगर फिलहाल कुछ भी बोलकर वो अपना सुकून तो बिल्कुल गारत नहीं कर सकता था। मुंदी मुंदी आंखें खोलकर उसने अपने भारी होते सर को थामा था, जिसमें दर्द से टीसें उठ रही थी। कमजोरियां नकाहत हद से ज्यादा थी। उसे लम्हे लगे थे खुद को नॉर्मल हालत में लाने में, और जब दिमाग सुकून में आया तो गुजरा वक्त किसी फिल्म की मानिंद उसके सामने आया। वह एकदम से घबराई थी। चारों तरफ नजर दुराई तो खुद को एक कमरे में पाया। ये कमरा उस कमरे से तो 1000 गुना बड़ा था, खुला हवादार। वह भी सोचे में गुम थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला और दरवाजे की आवाज़ सुनकर उसका दिल हलक में आया। खौफ से उसने बेडशीट को मुट्ठियों में झकड़ा था। कमरे में दाखिल होते वजदान ने बगौर उसके तासुरात देखे। रिलैक्स, उसे इशारे से रिलैक्स होने का कहता उसके पास आकर खड़ा हुआ तो रिहा ने सर झुकाया। कौन है आप? झुके सर के साथ उसने पूछा तो वजदान ने उसका झुका सर देखा। ये सवाल तो मुझे पूछना चाहिए, इतनी रात को मेरी गाड़ी के सामने आप आई थी, मैं नहीं। तो आप नहीं बचाते, मैं मरना चाहती हूँ, प्लीज़ मुझे यहाँ नहीं रहना। इतना कहते वो फूट फूट कर रो दी। तो वजदान ने गहरा सांस भरा। देखें, मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ, आप मुझ पर यकीन कर सकती हैं। इसके पास बैठते वजदान ने उसे अपना कार्ड दिखाया तो वो सोच में पड़ गई और फिर कुछ सोचते उसने सब कुछ बताना शुरू किया। शुरू से आखिर तक एक एक लफ्ज़ उसे बताया और उसकी बातों पर वजदान को झटका लगा। तो क्या ये इंस्पेक्टर सफ़ीर की? वो बस सोच कर रह गया। किंग, यही नाम लिया ना आपने? जी, वो एक बहुत ख़तरनाक इंसान है। मुझे हैरत है उसके साथ रहकर आप अब तक महफूज कैसे रहीं। मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे बस वहाँ वापस नहीं जाना। प्लीज़ मेरी हेल्प कर दें। ठीक है, मैं आपकी मदद करूँगा, लेकिन क्या आप अपने घर जाना चाहती हैं? वो किंग है, वो आपको कहीं भी ढूंढ लेगा। वजदान की बात पर उसने खौफजदा होकर उसे देखा था। तो अब मैं कहाँ जाऊँगी? और मेरा कोई ठिकाना नहीं है। फिलहाल जब तक वो आपकी तलाश बंद नहीं कर देता, आप यहाँ मेरे घर में रह सकती हैं। वजदान को फिलहाल एक ही हल नजर आया था। मैं यहाँ कैसे? उसने परेशानी से उसे देखा। इससे पहले वजदान उसे कोई जवाब देता उसका फ़ोन बजा था। नंबर देकर उसने गहरा सांस भरा। आप आराम करें, मैं बात करके आया, उसे कहते वो बाहर अपने रूम में आया और फ़ोन रिसीव किया। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी औलाद दी है अल्लाह ने मुझे, जो मजाल है उससे कभी माँ को फ़ोन करके। तस्नीम बेगम की आवाज़ पर उसने दांतों तले लब दबाया। यार अम्मा, आपको पता है तो है मेरी रूटीन। हाँ, बस इस नौकरी के चक्कर में बूढ़ा हो जाना। मैं बता रही हूँ वजदान, मुझे तेरी दुल्हन को देखना है। तू आ गाँव, यहाँ बहुत रिश्ते हैं, किसी से भी तेरा निकाह कर दूंगी ताकि मरने से पहले अपने पोते पोती का चेहरा देख सकूँ। अम्मा, उनके मरने की बात पर वो तड़पा था। कोई अम्मा नहीं, जब तक मुझे बहू नहीं मिल जाती तू मुझे अपनी अम्मा नहीं कहेगा। अब ऐसे तो ऐसे ही सही। गुस्से से खोलते वो फ़ोन बंद कर गई तो उसने गहरा सांस भरा। पहले ही ज़िंदगी में इतने मसले थे, अब ये एक और नया मसला।
फोन बंद करके वो जैसे ही मुड़ा, डोर बेल की आवाज़ सुन वो दरवाजे तक आया जहाँ सबूर उसका मुंतजिर था। आ जाओ सबूर। खैरियत है सब बॉस? ये लेडीज़ कपड़े उसने रिहा के लिए कुछ सामान मंगवाया था और वही सबूर देने आया था। क्या हुआ, क्यों परेशान लग रही हो? इसके तासुरात देखकर सबूर को हंसी आई, मगर ये गुस्ताखी नहीं कर सकता था। सबूर के पूछने पर वो उसे सब बताता चला गया तो उसकी बातों पर वो खुद भी परेशान हुआ, मगर ये परेशानी वक्ती थी। मेरे पास एक हल है आपके मसले का, अगर आप राजी हों। कैसा हल? आप और रिहा मैडम शादी कर लें, इस तरह उन्हें रहने को छत भी मिल जाएगी और आपको इस शादी नुमा बिलास से छुटकारा। आंटी फिर आपके साथ ज़बरदस्ती भी नहीं करेंगी। जब मामला ठीक हो जाए तो रिहा मैडम जहाँ चाहे जाना चाहे जा सकती हैं। दिमाग ख़राब है तुम्हारा? वो लड़की जो मुझे अभी चंद घंटे पहले मिली है, मुझसे शादी कर लूँ? नामुमकिन बॉस, इस तरह हमें किंग तक रसाई मिल सकती है, आपका फ़ायदा ज़्यादा है। सबूर की बात वो सोच में ज़रूर पड़ा था, मगर इतनी जल्दी वो ऐसा कोई कदम नहीं उठा सकता था। आप सोचें इस बात पर, मैं चलता हूँ, कुछ ज़रूरी काम है। उसे रास्ता दिखाता सबूर वहाँ से गया तो वो अंदर कमरे में है जहाँ वो खिड़की के सामने खड़ी थी। ये कपड़े हैं और कुछ सामान है आपके लिए। टेबल पर सामान रखते उसने रिहा को मुतवज्जा किया। उसने एक नज़र उसे देखा और फिर सामान को। आप प्लीज़ मुझे किसी दारुल अमान में छोड़ें। क्यों? उसके बाद पर वजदान के माथे पर बल आए। मैं किसी पर बोझ नहीं बन सकती। मैं नहीं चाहती मैं वापस घर जाऊं और मेरे घर वालों के लिए एक नई मुसीबत खड़ी हो। उसके आगे हाथ जोड़ते वो रवानसी हुई तो वजदान ने लम्हे को कुछ सोचा। मेरे पास इस मसले का एक हल है, मगर शायद आपको मंजूर ना हो। कैसा हल? उसने चौंक कर वजदान को देखा। आप मुझसे निकाह कर सकती हैं जब तक किंग का मसला हल ना हो जाए। इस तरह आपको कहीं जाना भी नहीं पड़ेगा और आप एक महफूज जगह पर रह लेंगी। दूसरा, मेरी मदद भी हो जाएगी। कैसी मदद? उसकी बात पर वो हैरतज़दा थी, मगर मदद के नाम पर उसके कान खड़े हुए। मेरी मदद चाहती हैं कि मैं शादी कर लूँ, मगर मैं फ़िलहाल किसी भी रिश्ते में बंधने का रिस्क नहीं ले सकता, क्योंकि मेरी अपनी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। आपसे निकाह से हम दोनों का फ़ायदा होगा। मेरी माँ भी मुझे शादी के लिए फ़ोर्स नहीं करेंगी और आपको भी घर मिल जाएगा। जब हालात ठीक हो जाएं तो आप जहाँ मर्जी चाहें जा सकती हैं। वजदान की बात पर वो वाकई सोच में पड़ गई। क्या वाकई ऐसा करने से उसके मसाइले हल हो जाएंगे? देखो, ये सब तुम्हारी मर्जी के साथ होगा। मैं बस उस किंग तक पहुंचना चाहता हूँ जिसने जान जाने कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। तुम्हें पता है आज तक एक भी लड़की जिंदा नहीं मिली। जानती हूँ, मैंने न्यूज़ में देखा था, मगर मैं नहीं जानती उसने आज तक मुझे क्यों नुकसान नहीं पहुँचाया। हालांकि मैंने उससे बहुत ज़्यादा नफरत का इजहार किया था। वो इसलिए क्योंकि तुमसे ज़रूर उसका कोई ना कोई मतलब जुड़ा है, और अगर ऐसा है तो वो तुम्हें ढूंढने के लिए पागल हो रहा होगा। तो क्या वो मेरे माँ बाप को भी नुकसान पहुँचाएगा? एक ने डर ने सर उभारा तो वजदान ने उसका मासूम सा चेहरा देखा। जब तक तुम उन लोगों के पास नहीं हो तब तक वो लोग महफूज हैं। वो सबसे पहले तुम्हारे घर और करीबी रिश्तेदारों में ढूंढेगा। अगर तुम नहीं होगी तो वो उन्हें कुछ नहीं करेगा। वजदान का दिमाग तेज़ी से काम कर रहा था। मुझे अपने घर का एड्रेस दो फ़ौरन, वजदान ने इतने अचानक कहा कि रिहा ने चौंक कर उसे देखा। इन लोगों की हिफाजत बहुत ज़रूरी है मिस रिहा। उसकी बात का मतलब समझते उसने जल्दी से अपना एड्रेस उसे लिखवाया और फिर बहुत सोचने के बाद वो इस फैसले पर पहुंची कि उसे वजदान से ये नाम की शादी करनी है। मैं आपसे शादी के लिए तैयार हूँ। उसे वापस जाते देखकर वो जल्दी से बोली तो वजदान के बाहर को बढ़ते कदम रुके थे। कल मैंने कहा खाक को बुला लूँगा, मगर मेरे वली। उसे बाहर बढ़ते देखकर वो एक बार फिर बोली तो वजदान ने गहरा सांस लिया। हालात आपके सामने हैं, हम किसी को आपकी यहाँ मौजूदगी का नहीं बता सकते। मौलवी से पूछ लूँगा, फिर उसके बाद ही ये निकाह होगा, आप बेफिक्र रहें। उसे कहकर वो रुका नहीं था और उसके जाते ही आंसू ने तवातर से रिहा के बाल भिगोए। क्यों जिंदगी इतनी मुश्किल हो रही थी वो समझ नहीं पा रही थी। क्या खबर है तेरे पास? उस आदमी की करक आवाज़ पर उसने अपनी साड़ी में छुपा वो एनवेलप उसके आगे फेंका और ऐसी जुर्रत वही कर सकती थी। इसमें है सारी खबरें, और अगर आइंदा मेरे से ऐसी बात की तो याद रखना तुम्हारे लिए काम करना बंद। उसके लहजे पर वो सुलग कर बोली तो आदमी के माथे पर बल आए। एक तवाइफ होकर मुझे तेवर दिखा रही है, क्या औकात भूल गई है अपनी? मुझे मेरी औकात तो बहुत अच्छे से पता है सरकार, कि तुम जैसे इज्जतदार लोग भी अपनी औकात भूलकर अक्सर हम तवाइफों के कदमों में ढेर हुए नजर आते हैं। उसकी कारदार आवाज़ पर सामने वाले के चेहरे का रंग सुर्ख हुआ। बड़ी जुबान आ गई है माजबीन बाई। जब काम बड़े करती हूँ तो जुबान भी बड़ी करनी ही पड़ती है, वरना तेरे जैसे मुझे नोच खाने को तैयार रहते हैं, जहरीले अंदाज में कहती वो वापसी के लिए मुड़ी थी। उस आदमी ने बेबसी से मुट्ठियाँ भींची, क्योंकि वो चाह कर भी उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, क्योंकि वो उस जगह थी जहाँ कोई नहीं था। एक बार मतलब पूरा हो जाए फिर निकालता हूँ मैं तेरी अकड़। गुस्से से बड़बड़ाता वो वहाँ से निकलता चला गया। उसके जाते ही दरवाजे की ओर से माजबीन की चमची बरामद हुई। भाई इसका क्या करना है? वो हद से ज़्यादा बकवास कर रहा था। करने दे गुलाबो, करने दे। अभी वो बस ज़बान ही चला सकता है बहुत, मगर आगे जाकर उसके काबिल भी नहीं रहेगा। हिकारत से कहते वो कहा लगा उठी।
یہ میری دنیا ہے اور یہاں صرف میری مرضی چلتی ہے، میرا سکہ چلتا ہے۔ کتنے آئے کتنے گئے، کیا کبھی غائب ہونے والے کی کسی نے خبر لی؟ اس کی بات پر گلابو ہنس پڑی۔ چل جا تیاری کر، میری آج بڑے نواب کو عیش کروانے ہیں۔ بال کو چوٹی سے آزاد کرتی وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی۔ نکاح خواہ کے ساتھ صبور اپنے چند دوستوں کو لایا تھا تاکہ یہ نکاح ہو سکے۔ اندر وہ بیٹھی اپنی قسمت کی ستم ظریفی پر ماتم کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ ایک دلدل سے نکلی تو ایک نئی پریشانی نے اسے گھیر لیا تھا۔ ایک اجنبی جسے وہ جانتی تک نہیں تھی، اس سے شادی کرنا اس کے لیے اس دنیا میں سب سے مشکل کام تھا، مگر اس نے یہ کرنا تھا اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے۔ چند دنوں میں ہی اس کی زندگی ایک دم سے تبدیل ہو گئی تھی کہ اس طرح تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد نکاح خواہ آئے اور نکاح کی رسم ادا کی۔ وہ منٹوں میں ایک اجنبی کے ساتھ باندھ دی گئی تھی۔ اب ایک نئی کہانی کا آغاز ہونے لگا تھا جس سے وہ انجان تھی۔ کنگ کے کتے پاگلوں کی طرح اسے ڈھونڈ رہے تھے اور جمیل اور سبحان ایک طرف کھڑے اسے دیکھ رہے تھے جو بھپڑے شیر کی طرح بھڑکا ہوا تھا۔ کنگ ریلیکس، وہ مل جائے گی۔ مل جائے گی؟ کیسے ملے گی؟ ہاں، زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا جو وہ غائب ہو گئی؟ کنگ، تم نے اپنے بندوں کو لگایا تو ہے کام پر، وہ ڈھونڈ لیں گے اسے۔ ملنا تو اسے پڑے گا، چاہے وہ پتال میں ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی آنچ تھی۔ اس کے گھر کے باہر آدمی سب سے پہلے بھیجے تھے مگر وہ ابھی وہاں نہیں گئی تھی۔ کنگ، اس کا باپ اور منگیتر اسے ابھی بھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ ماں باپ کے پاس جانے کی غلطی وہ کبھی نہیں کرے گی۔ اتنی بیوقوف نہیں ہے وہ کہ اتنا بڑا قدم اٹھائے اور ماں باپ کے لیے مصیبت کھڑی کرے۔ وہ ضرور کسی دارالامان میں گئی ہوگی۔ اس شہر کے سارے دارالامان کھنگالو، باس ہو سکتا ہے وہ شہر سے باہر گئی ہو۔ سبحان کی بات پر کنگ نے خون خوار نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ سب تمہاری غلطی کی وجہ سے ہوا ہے، شکر کرو کہ ابھی تک زندہ سلامت ہو، ورنہ آج تمہارے ٹکڑے بھی کسی کو نہیں ملتے۔ وہ سبحان پر گرایا تو خوف سے اس کا دل کانپا۔ وہ واقعی کنگ تھا جو کچھ بھی کر سکتا تھا۔ جمیل، سارے بس اڈوں اسٹیشن پر آدمی بھیجو، وہ مجھے زندہ چاہیے۔ جس دن وہ مجھے مل گئی نا، اس دن اسے پتہ چلے گا کنگ سے دھوکہ کر کے کتنی بڑی غلطی کی ہے اس نے۔ کنگ اسے سر پر بٹھانے چلا تھا مگر وہ قدموں میں رہنا چاہتی ہے تو ایسا ہی صحیح۔ اس کے لہجے میں سوائے نفرت کے اس کے لیے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ سبحان اور جمیل خاموشی سے اس کا یہ جنون بھرا انداز دیکھ رہے تھے۔ نہ جانے کتنی لڑکیاں آئیں اور گئیں مگر کسی لڑکی کے لیے کنگ کی اتنی جنونیت دیکھ وہ دونوں بھی اب خوفزدہ ہو گئے تھے۔ اپنے ساتھ ان دونوں نے اس لڑکی کو بھی ایک نہ ختم ہونے والے عذاب میں جھونک دیا تھا۔ وہ ایک آتش تھا، ایک آگ کو خود تو جلتی تھی مگر اپنے ساتھ وہ دوسروں کو بھی جلا کر خاکستر کر دیتی تھی۔ ایک ایسا لاوا تھا وہ جو کبھی ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا۔ اس آگ پر اس لڑکی کے بھاگنے نے گھی کا کام کیا تھا۔ سبحان، ایسے کیسے بھی کر کے ڈھونڈنا ہے ہم نے۔ جمیل کی بات پر کچھ سوچتا سبحان چونک اٹھا۔ کیسے؟ ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا وہ کہاں ہے اس وقت۔ معلوم کرنا پڑے گا ورنہ کنگ پاگل ہو جائے گا، اور جب وہ اس لیول پر جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے یہ تو بھی جانتا ہے۔ سبحان اس کی بات پر سر ہلا گیا۔ یہی تو سب سے بڑا ڈر تھا ان دونوں کو کہ وہ جنون کی حد تک نہ جائے، مگر اب بہت دیر ہو گئی تھی۔ اب اسے ڈھونڈنے کے سوا ان دونوں کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ بیڈ پر بیٹھے وہ بے آواز رو رہی تھی۔ جس شخص سے اس کی شادی تھی وہ تو کہیں تھا ہی نہیں اور وہ خود کو کسی اور کو سونپ چکی تھی۔ یہ نکاح مجبوری میں ہی صحیح مگر اب ہو گیا تھا۔ گھٹنوں کے گرد بازو باندھے وہ اداس سی تھی جب کمرے کا دروازہ کھول کر وجدان اندر داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر وہ خود میں سمٹی۔ ٹھیک ہو؟ اس کے پوچھنے پر وہ آنسو پوچھتے خاموشی سے ہاں میں سر ہلا گئی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، بس تھوڑا سا وقت، مجھے یقین ہے آپ پر۔ اتنا کہہ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی کہ اچانک اس کا سر بری طرح چکرایا۔ اس سے پہلے وہ زمین بوس ہوتی، وجدان نے آگے بڑھ کر اسے تھاما تھا۔ اس نے گھبرا کر وجدان کی شرٹ کو مٹھی میں جکڑا۔ اس کی خوشبو اس کے وجود کو اپنے لپیٹ میں لے گئی تھی۔ وجدان نے اس کی کمر کو مضبوطی سے پکڑا تو دونوں کا دل ایک ہی لے میں دھڑکا تھا۔ ریحا نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، جس کا چہرہ اس کے بے حد نزدیک تھا، اتنا نزدیک کہ اگر وہ کچھ کہتی تو اس کے لب وجدان کے لبوں سے ٹکراتے۔ وہ ایک دم سے اس کے پاس سے اٹھی تو وجدان ایک دم سیدھا ہوا۔ دونوں کا دل پوری سپیڈ سے دھڑک رہا تھا۔ کھانا کھانے آ جاؤ، اتنا کہہ کر وہ رکا نہیں تھا۔ اس کے جاتے ہی ریحا نے کھل کر سانس لی۔ فریش ہو کر وہ باہر آئی تو وجدان نے اس کے لیے جگہ بنائی۔ تب وہ صوفے پر اس کے برابر بیٹھی۔ ان دونوں نے مل کر کھانا کھایا اور پھر وہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں آ گئی جبکہ وجدان کسی کام سے باہر چلا گیا۔ اتنا بکھرا گھر دیکھ کر اسے وحشت ہو رہی تھی مگر سر درد کے باعث وہ کچھ نہیں کر سکتی، گہری نیند میں اتر گئی۔ دوسری طرف وہ گھر سے نکل کر سیدھا صبور کے پاس آیا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آج تو نکاح ہوا ہے آپ کا۔ صبور کی بات پر وجدان نے گھور کر اسے دیکھا۔ بہت نارمل حالات میں ہوا ہے نا یہ نکاح؟ باس اب تو ہو گیا ہے، دیکھیے گا آخر میں آپ دونوں کو ایک دوسرے کو قبول کرنا پڑے گا۔ صبور کی بات پر اس نے بیزاری دکھائی۔ فضول باتوں کے لیے ٹائم نہیں ہے میرے پاس۔ اچھا بتاؤ کیا خبر ہے کنگ کے بارے میں؟ سیٹ پر بیٹھتے اس نے فائل اٹھائی تھی۔ کچھ خاص نہیں، اس کے آدمی ہیں جو یہاں وہاں بھابھی کی تلاش میں ہیں۔
कौन भाभी? वजदान ने उसे चौंक कर देखा। बॉस, अभी तो निकाह हुआ और आप भाभी को भूल भी गए। अपना मुंह बंद करने का क्या लोगे सबूर? वो गुस्से से फाइल फेंकते वो गड़राया तो सबूर ने होंठों पर उंगली रखी। सॉरी बॉस। वैसे सर, कलेक्टर साहब गायब हैं। आखिरी बार उन्हें घर से निकलते देखा गया था और उसके बाद वो घर वापस नहीं गए। इत्तेफाक से वो अपना मोबाइल घर ही छोड़ गए थे, इसलिए कोई खबर भी नहीं है। उनकी कोई लोकेशन ट्रैक नहीं हो रही। ऐसे कैसे हो सकता है? इतना बड़ा कलेक्टर बिना सिक्योरिटी के घर से निकले और मोबाइल भी ना ले जाए। इस केस की फाइल देखते वो परेशानी से बोला। सर, बड़े ऑफिसर तेज़ी से गायब हो रहे हैं। आपको बड़े ऑफिसर्स के साथ मीटिंग करनी चाहिए। मीटिंग नहीं करनी, अब अपना काम करना है। सबको अलर्ट कर दो और सबूत, अब वक्त आ गया है एक्शन का। ओके सर। उसे सल्यूट करता वो वहाँ से चला गया तो वजदान के माथे पर पुरसोच लकीरें उभरी थी। वो एक काबिल ऑफिसर था और उसे जब कोई सी चाल चलनी थी वो बहुत अच्छी से जानता था। क्या हुआ किंग, परेशान हो? अपने लब किंग की गर्दन पर रखते माँ जबीन उसके सीने से लगी। वो लड़की मुझे हर हाल में चाहिए माँ। ऐसा क्या है उस लड़की में कि मैं बाहों में हूँ और तुम्हें उसकी याद सता रही है? वो एक ऐसा मोहरा है जो मुझे मेरे दुश्मन तक पहुँचाएगा ज़रूर। कोई ऐसा है जिसको उसका पता था। तभी तो उस रात वो बहुत कुछ कहते कहते रुक गया, क्योंकि वो किंग था। माँ जबीन को इससे ज़्यादा शायद ही कोई जानता होगा। परेशान नहीं हो किंग, वो मिल जाएगी। उसके लबों को छूते वो उसे बेफिक्र करने की खातिर बोली, मगर वो बेफिक्र नहीं हो सकता था। इतने सालों में ऐसा पहली बार हुआ था। कोई उसके जंगल से निकलकर भागा हो, ऐसा भागा कि अभी तक उसका नामो निशान भी नहीं मिल रहा था। उसका सर सीने पर से हटाकर वो उठा तो महाजबीन ने उसकी पुश्त को देखा जो अब शर्ट पहन रहा था। मत जाओ किंग, आज तो मत जाओ। वो उससे मोहब्बत करती थी, हद से ज़्यादा। यहाँ रुक कर मैं मज़ीद अपना वक्त ज़ाया नहीं कर सकता। जितना वक्त ज़ाया करना था मैंने कर लिया। अब मेरे पास ज़रा वक्त नहीं है। पुलिस मेरे पीछे है और मुझे हर हाल में इस मुश्किल से निकलना है। वो दोनों नाकारा हो चुके हैं। मैं अब उन दोनों पर भरोसा नहीं कर सकता। उसके हाथ तेज़ी से बटन बंद कर रहे थे। तुम क्यों इन राहों पर चल निकले हो? ये तो तुम्हारा रास्ता नहीं था। तुम तो ऐसे नहीं थे ना किंग। तुम तो किंग भी नहीं थे। उसके कंधे पर हाथ रखकर माजबी ने अफसोस से कहा तो उसने गौर से उसका खूबसूरत चेहरा देखा। तुम भी तो ऐसी नहीं थी ना जैसी हो गई हो। तुम भी तो माजबीन बाई नहीं थी ना। मुझे हालात ने बाई बनाया है। और मुझे किंग, तुम अच्छे से मेरी सच्चाई जानती हो। मैं ऐसा नहीं था, लेकिन हो गया क्योंकि मुझे ऐसा बनाया गया है। मेरी मासूमियत छीन ली गई और तुम गवाह हो इसकी। अब मैं इस नासूर को ही ख़त्म कर दूंगा जो मुझसे न जाने कितने लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद करके सुकून से बैठे हैं। उन्हें अब सांस लेना भी मुश्किल लगेगा। अब उन्हें पता चलेगा कि आखिर किंग है कौन। चेहरे पर मास्क पहनते वो वापस से अपने खोल में गुम हो गया। कोई नहीं जानता था वो कैसे दिखता है सिवाय माहजबीन के। मैं रोज़ दुआ करती हूँ तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओ, ताकि कल को कोई माजबीन बाई बनने पर मजबूर ना हो। कोई अपनी इज्जत हर दूसरे मर्द के आगे ख़त्म ना करे। उसके कंधे पर हाथ रखकर वो नम लहजे में कहती अपने आंसू साफ करने लगी। और ये आंसू सिर्फ उस इंसान के आगे ही बहते थे। उन दोनों के दुख एक जैसे थे, क्योंकि वो दोनों भी एक जैसे ही तो थे। एक पल में मजलूम तो दूसरे में जालिम। पूरी रात उसने अपने केस पर काम किया था। सर शिद्दत से दुख रहा था तो चाय भी कई बार पी चुका था, मगर दर्द में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। और घर का सोचते ही उसे कोफ्त हो रही थी। बिखरा घर उसका मूड ख़राब कर देता था, मगर अब यहाँ रहना भी महाल था। उसे नींद आ रही थी, इसलिए चाबी लेता वो घर आ गया और बाहर आया और घर का रुख किया। गाड़ी पार्क करके वो ऊपर आया तो दिलो दिमाग पर बोझ था, मगर जैसे ही उसने घर के अंदर कदम रखा बुरी तरह चौंका था। सामने ही साफ सुथरा घर उसका मुंतज़िर था। पूरे घर में इश्तिहा अंगेज़ खुशबू फैली हुई थी और ऐसा पहली बार हुआ था। वो अपने काम में तो सिरे से ही भूल गया था कि कल एक शख्स का उसकी ज़िंदगी में इजाफा हुआ है। वो किचन में आया तो वो दुपट्टा साइड पर रखे मसरूफ़ थी। वजदान ने गौर से उसके सरापे को देखा। दिल में एक तरफ सी जागी थी। नज़रों की तपिश महसूस करके वो फ़ौरन मुड़ी। वजदान ने इस तमाम अरसे में उससे पहली बार गौर से देखा था। नाजुक से नकूश, खुली रंगत, कमर को छूते बाल। वो मभूत हुआ था उसके मासूम हुस्न के आगे। जब भी बेख्तियार होता वो उसके सामने आया। इससे पहले वो कुछ समझती, वजदान ने उसकी कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब किया। ये क्या कर रहे हैं आप? धड़कते दिल के साथ उसने वजदान को खुद से दूर करना चाहा, मगर वो बेख्तियार होता झुककर उसके नाजुक लबों को अपने लबों की गिरफ्त में ले गया। रिहा की जान निकलने के करीब थी। इस अचानक रफ्तार पर उसने शेल्फ को मजबूती से थामा। वजदान मुस्तहोश सा उसके चेहरे पर झुका हुआ था। तभी अचानक उनके पीछे कुछ गिरने की आवाज़ आई तो वो दोनों ही एकदम एक दूसरे से दूर हुए और झटके से मुड़कर पीछे देखा, जहाँ एक अधेड़ उम्र औरत को खड़े देख रिहा ने खौफ से वजदान का हाथ थामा था। माना कि शादी हो गई है, मगर थोड़ा ख्याल भी कर लेते हैं आसपास का। करख्त आवाज़ वजदान के कानों से टकराई तो वो झटके से मुड़ा। अम्मा। खुशगवार हैरत के साथ वो आगे भरकर उनके गले लगा। बताया क्यों नहीं आने का, मैं लेने आ जाता। उनका हाथ थामे वो मोहब्बत से बोला तो उन्होंने एक थप्पड़ उसके कंधे पर रसीद किया। बहू को मुझसे क्यों छुपाया वजदान?
اگر مجھے صبور نہ بتاتا تو مجھے تو اندھیرے میں ہی رکھتا تھا نا تو نے۔ ایسا نہیں ہے اماں، بس حالات ٹھیک نہیں تھے، سب کچھ بہت اچانک ہوا تو سر گجاتے وہ انہیں اپنے حصار میں لے گیا۔ آج اس سے ملے اماں، یہ ریحا ہے آپ کی بہو، اور ریحا یہ میری امی ہے۔ آگے بڑھ کر ریحا کا ہاتھ تھام کر اپنے قریب کیا تو اس نے بے ساختہ سر جھکایا تھا۔ ماشاء اللہ، بہت پیاری۔ وجدان سے الگ ہوتے انہوں نے اسے سینے سے لگایا تو اس کی آنکھیں نم ہوئیں۔ تجھے کیا پسند آیا اس بھوت میں لاڈو؟ ان کی بات پر جہاں وہ حیرت میں مبتلا ہوا وہیں وہ ہولے سے مسکرائی۔ اس کے سامنے عجیب سی صورتحال تھی۔ تسنیم بیگم نے اسے خود میں بھینچا ہوا تھا اور وہ بے بسی سے وجدان کو دیکھ رہی تھی جو اپنی ماں کو اتنے عرصے بعد اتنا خوش دیکھ رہا تھا۔ بس کر دے اماں، میری بیگم کی جان لیں گی کیا؟ انہیں مسلسل اسے پیار کرتے دیکھ کر انہیں ٹوک گیا تو وہ ہنس پڑی۔ تو نے اتنی بڑی خوشی دی ہے مجھے وجی، میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ ایسی چاند جیسی دلہن تو نے مجھے لا کر دی ہے۔ اس کا ماتھا چومتے وہ جذباتی ہو گئے۔ وجدان نے تھوڑا بہت سچ جھوٹ ملا کر انہیں بتایا تھا اور وہ مان گئی تھیں۔ وہ تو اسے صحیح وقت پر ان کے آنے کا پتہ چل گیا تھا، ورنہ وہ لوگ بری طرح سے پکڑے جاتے۔ میں آپ کے لیے چائے لاتی ہوں۔ ان دونوں کو باتیں کرتا دیکھ کر وہ فوراً سے اٹھ کر کچن میں آ گئی۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، ہونٹوں پر ابھی بھی اس شخص کا لمس محسوس ہو رہا تھا، جان لبوں پر آ گئی تھی۔ ذرا سی قربت پر یہ حال تھا، جب وہ حقیقت میں قریب آئے گا تب کیا ہوگا؟ یہ سوچ آتے ہی اس کی جان نکلی تھی۔ اس کے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ حقیقت میں باہر تسنیم بیگم وجدان کی کلاس لے رہی تھی شادی چھپانے پر، مگر اسے سب سے اچھا یہ لگا کہ وجدان نے اس پر ذرا سی بھی آنچ نہیں آنے دی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ باہر گئی تو وہ ان کے پاس بیٹھا انہیں منا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر تسنیم بیگم نے اسے اپنے پاس آنے کو کہا تو وہ آہستہ سے چلتی ان کے برابر آ کر بیٹھی۔ انہوں نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ اس کی وجہ سے کچھ نہیں کہہ رہی میں، دیکھ کتنی معصوم سی ہے۔ یہ جان کر خوشی ہوئی کہ میرے پوتا پوتی تجھ پر نہیں جائیں گے، میری بہو پر جائیں گے۔ اس کے گال چٹا چٹ چومتی وہ ہنس کر بولی تو ریحا کو لگا وہ شرم سے سر نہیں اٹھا پائے گی۔ اوف اماں، ابھی ہماری شادی ہوئی ہے اور آپ کو پوتا پوتی یاد آ رہی ہیں؟ اپنی خفت مٹانے کو وہ جلدی سے بولا۔ مجھے نہیں پتا، بس مجھے جلدی سے خوشخبری دو۔ وہ مزید ہوئی تو وجدان نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا جو سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اب یہ بات اپنی بہو سے پوچھے، میں تو تیار ہوں۔ اس کے ایک دم پینترا بدلنے پر ریحا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ کیا بول رہا تھا یہ؟ ہائے ماں صدقے، میری بہو کیوں نہیں مانے گی میری بات؟ اس کے گال چٹا چٹ چومتے وہ خوشی سے بولی تو وہ سر جھکا گئی۔ جاؤ تم لوگ آرام کرو، اب میں بھی آرام کروں گی۔ اس کی شرم دیکھتے انہوں نے کہا تو وہ فوراً سے وہاں سے بھاگ کر اپنے کمرے میں آئی تھی۔ یہ اب کون سا نیا تماشا اس کی زندگی میں آنے والا تھا؟ وہ ابھی سوچوں میں گم تھی کہ دروازہ بند ہونے کی آواز پر اس نے چونک کر پیچھے دیکھا، سامنے وجدان کو کھڑے پایا۔ اس کے دل کی سپیڈ حد سے زیادہ تیز ہو گئی۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ تو کہاں جاؤں؟ اماں کی موجودگی میں دوسرے کمرے میں تو میں نے سونے سے رہا، ویسے بھی شوہر ہوں، میں تمہارے ساتھ سو سکتا ہوں۔ اس کی طرف قدم بڑھاتے اس نے کہا تو اس کی جان نکلی تھی، لیکن یہ تو مجبوری، شادی ہوتی ہے ریحا، اور اب آپ میری ذمہ داری ہیں، اس رشتے کو قبول کر لیں، زیادہ اچھا ہوگا۔ اس کی کمر کے گرد ہاتھ ڈال کر اس نے ایک دم سے اسے کھینچا تو وہ اس کے بدلے انداز پر ساکت ہوئی تھی۔ آپ دور۔ اس سے پہلے وہ کچھ کہتی وہ جھک کر اس کے لبوں کو اپنے لبوں کی گرفت میں لے گیا، اور آج کے دن میں یہ دوسرا جھٹکا تھا اس کے لیے۔ آزادی ملتے ہی وہ اس سے دور ہوئی تو وجدان کے ماتھے پر بال آئے تھے۔ کیا چاہتی ہو؟ اپنی ضرورت کے لیے کسی اور کے پاس جاؤں؟ اس کے غصے بھرے انداز پر وہ سہمی تھی اور فوراً سے نام سر ہلایا۔ قریب آؤ میرے، فوراً۔ اس نے سخت لہجے پر وہ کپ کپاتے اس کے پاس آئی تو بنا وقت ضائع کیے وہ اس کے چہرے پہ جھکا تھا۔ مدہوشی سے اس کے ایک ایک نقش کو اپنے سلگتے لبوں سے چھوتا وہ اسے الگ ہی دنیا میں لے جا رہا تھا۔ ریحا نے مضبوطی سے اس کی شرٹ کو اپنی گرفت میں جکڑا۔ اس نے گھبرا کر دروازے کی طرف دیکھا تھا، کوئی آ جائے گا؟ اس کی گھبرائی آواز وجدان نے اس کا پریشان چہرہ دیکھا۔ کوئی نہیں آئے گا اماں، جو ان کے پوتا پوتی کو لانے کی تیاری ہو رہی، اماں کو پتہ ہے ان کے پوتا پوتی کو لانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ اس کے بے باک لفظوں پر وہ شرم سے لال ہو گئی تھی، تبھی اس کے سینے میں سر چھپایا۔ کیا ہوا؟ شرم آ رہی ہے؟ اس کے بال کان کے پیچھے اڑستے وہ جھک کر بولا، مگر ریحا سے کوئی جواب نہ دیا گیا۔ اس کے لیے تو یہ صورتحال ہی دل دہلانے والی تھی۔ جن حالات میں ان کی شادی ہوئی تھی ان میں اس طرح اس کا یوں اچانک اپنا حق جمانا اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، مگر وہ اسے روک نہیں سکتی تھی کیونکہ یہ حق تو خود اس نے وجدان کو دیا تھا، مگر اب مکرنے سے وہ خود کا نقصان نہیں کر سکتی تھی۔ اسے سفیر کو بلا کر ایک نئے رشتے کے لیے خود کو تیار کرنا تھا۔ وجدان آہستہ سے اس کے شولڈر سے گردن تک آیا، وہ کپ کپا رہی تھی، مگر وجدان کو اس پر رحم نہیں آیا اور وہ اسے بیڈ پر گراتے خود اس پر حاوی ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی گستاخی کرتا، بجتے فون نے اسے بری طرح ڈسٹرب کیا تھا۔ اس نے فون نکال کر دیکھا، اس کے ماتھے پر پڑے بال خود ہی غائب ہوئے۔
वो एकदम से सीधा हो बैठा। रिहा ने उसका ये अंदाज बहुत अच्छे से नोट किया था। सब ठीक तो है? सब ठीक है, मुझे भी जाना होगा। अपना और अम्मा का ख्याल रखना। उसके माथे पर लपक था। वो बिना लम्हे की देरी किए वहाँ से निकलता चला गया तो रिहा को हैरत ने घेरा था, मगर अपनी जान खलासी होने पर उसने शुक्र अदा किया। उसका ये बदला उसकी वाकई समझ में नहीं आया था। वो तेजी से अपने ऑफिस आया, जहाँ सफ़ीर को परेशानी में देखकर उसे कुछ बुरा होने का डर लगा था। क्या हुआ है इंस्पेक्टर सफ़ीर? सर, कुछ बदमाशों ने रिहा के घर पर हमला किया है। जब तक पहुंचा वो लोग इस जगह को काफ़ी नुकसान पहुंचा चुके थे। उसके फैमिली मेम्बर्स ठीक हैं? उसका दिल न जाने खौफ से धड़का था। नहीं सर, रिहा के वालिद साहब बहुत बुरी तरह ज़ख्मी हुए हैं, अस्पताल में हैं। उनकी हालत ठीक नहीं, उन्हें होश नहीं आ रहा और उसकी वालदा को हार्ट अटैक हो गया है। वो दोनों इतना बोलते वो एकदम चुप हुआ। वजदान अच्छे से जा समझता था वो लोग जिस कैफियत से गुजर रहे हैं, मगर उसे परवाह सिर्फ और सिर्फ रिहा की थी। वो कैसे उसे ये सब बताएगा? सिद्रा को मैं फ़िलहाल अपने घर ले गया हूँ, मगर सर मैं ज़्यादा दिन तक उसे नहीं रख सकता। मैं हर मुमकिन कोशिश कर चुका हूँ रिहा को ढूंढने की। सफ़ीर, क्या तुम मेरी एक बात मानोगे? वजदान के कहने पर उसने सर हिलाया तो उसने गहरा सांस भरा। तुम सिद्रा से निकाह कर लो। देखो, ऐसे दुनिया बातें भी नहीं बनाएगी, और दूसरा कोई नहीं जानता रिहा शम्स कब वापस आए, और अगर आए भी तो क्या ये दुनिया उसे कबूल करेगी? तुम उसे कबूल करोगे? वजदान की बात पर वो गहरी सोच में पड़ गया। आंखों के सामने वो मासूम सा चेहरा घूमा था जिसने कल से रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया था। वो तो शुक्र था कल वो उसके साथ थी, वरना वो आदमी उसे ले जाती। उसका सोच कर ही वो इतना परेशान हो गया था। वजदान का मशवरा उसे बिल्कुल ठीक लगा, इसलिए वो खामोशी से उठकर वहाँ से चला गया। तभी सबूर अंदर दाखिल हुआ। सर, वो किंग के ही आदमी थे जो भाभी की तलाश में वहाँ आए थे, मगर उनके माँ बाप के सिवा वहाँ उन्हें कोई नहीं मिला, तो काफ़ी तोड़ फोड़ की है उन्होंने। ये तो होना था सबूर, एक ना एक दिन तो। अब सही क्या मतलब सर? उसके अजीब से लहजे पर सबूर ने नासमझी से उसे देखा। मतलब किंग को उसे ढूंढना तो था, अब आगे क्या करना है? अब तक गायब होने वाली तमाम लड़कियों के नाम पता करो। हर हाल में उसे हुक्म देता वो वहाँ से आगे बढ़ गया। पूरा कमरा फूलों से सजा हुआ था और इन फूलों से सजी सेज पर वह मासूम सी गुड़िया अपने शोहर की मुंतज़िर थी। उसका दिल डर से सुकड़ता जा रहा था। आने वाले लम्हात का सोचकर उसकी हथेली पर पसीना नमूदार हुआ। तभी दरवाज़ा खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। कदमों की चाक पर उसका दिल उछल कर हलक में आया। उसका शोहर उसके पास आकर बैठा और आहिस्ता से घूंघट उठाया। बहुत हसीन। उसके हाथ थामते वो मदहोशी से बोला तो इस नई नई दुल्हन के सर पर धमाका हुआ, क्योंकि उसका शोहर नशे में था। आप नशा? कुछ ना बोलो मेरी जान, आज कुछ नहीं बोलना है। उसके लबों पर उंगली रखते वो होले से हंसा तो उसे लगा वो किसी दलदल में फंस गई है। दूर रही हमसे, एक हराम चीज़ पी कर आए हैं, आपको एहसास भी है। उसे खुद से दूर करते वो चीही तो सामने वाले ने नागवारी से उसे देखा। ज़्यादा बकबक न कर। उसे खींच कर बेड पर गिराते वो नशे में धुत हर चीज़ को भूल रहा था। उसके होंठों को होंठों में कैद किए वो दीवाना वार उन्हें चूम रहा था और वो खुद को बचाने की कोशिश में हलकान हो रही थी। अपने ऊपर उसके हाथ कलम्स महसूस करके वो रो रही थी, मगर सामने वाले को ये आंसू सुकून पहुंचा रहे थे। उसे सिर्फ अपनी ख्वाहिश सास से मतलब था। वो लड़की, अच्छा अब थोड़े से बोल्ड सीन है तो मैं उन्हें स्किप कर दूंगी, आप लोग खुद पढ़ लें। वो फूट फूट कर रो रही थी। इस चीज़ की ख्वाहिश तो नहीं की थी उसने। वो शख्स अपना मकसद पूरा करके उठा और एक नज़र उसके रोते चेहरे को देखा। अभी तो फिल्म शुरू हुई है, अभी से ये आंसू? खबासत से हंसता उसने एकदम किसी को पुकारा तो दरवाज़ा खोलकर कोई अंदर दाखिल हुआ। उसके आंसू थमे थे। क्या उसका शोहर उसका सौदा? वो ये बेयकीन से आने वाले शख्स को बेलिबास होते देख रही थी, जो अब आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब आ रहा था। उसमें इतनी सकत नहीं थी कि वो चीख सके, मज़ाहमत कर सके। उसका शोहर उसे किसी और के हवाले करते कोने पर रखे सोफे पर आंखें मूंदे लेट गया। वो क्या थी? उसका वजूद उससे ऐसे क्यों रोंदा जा रहा था? उसने तो कभी किसी का बुरा नहीं चाहा था, फिर क्यों इस दलदल में गिर गई? क्या कसूर था उसका? वो बेबस थी, उसके पास कोई रास्ता नहीं था। क्या बिन बाप की बेटियों के साथ ऐसा होता है? उसके आंसू खुश्क नहीं हुए थे, मगर वो होशो हवास से बेगाना हो गई। वो मर गई थी, उसे जीते जी मार दिया गया था। वो शख्स अपनी हवस पूरी करके पैसे उस पर फेंकता कब का जा चुका था, और वहाँ बचा था तो उसका सांसें लेता मुर्दा जिस्म। एक क़यामत आकर उस पर गुजरी थी। अब वो जीना नहीं चाहती थी, मगर वो नहीं जानती थी उसके चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होता। आप बहुत जल्द मेरी बेटी का निकाह कर रही हैं, अभी तो सिर्फ 5 साल की है। उन्होंने एक बार फिर अपने शोहर को समझाना चाहा। चुप कर जा नेक वक्त, अपना दामाद कौन सा बड़ा है, वो भी तो 10 साल का है, और वैसे भी वो लोग बहुत दौलतमंद हैं, हम एक अरसे से उन्हें जानते हैं। तू बस चुप हो जा। अब इन लोगों के यहाँ से जाने से पहले निकाह होने दे, वरना कहाँ से पालेंगे बेटियों को।
ان کی بات پر وہ چپ رہ گئی، یوں وہ چھوٹی سی بچی کسی کے نکاح میں آئی تھی، اس بات سے انجان کے آنے والی کئی سال اس کی زندگی پوری طرح سے بدل کر رکھ دیں گے۔ خاموشی کا رات 400 چھایا ہوا تھا۔ وہ ابھی تسنیم بیگم کو سلا کر اپنے کمرے میں آئی تھی۔ کافی دیر تک وہ اس سے باتیں کرتی رہی تھی، اسے وجدان کے بچپن کے قصے سناتی رہی تھی، جنہیں سن اس کا ہنس ہنس کر برا حال ہوا، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ جلدی سونے کی عادی تھی، اس لیے ان کے سوتے ہی وہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ وجدان ابھی تک نہیں آیا تھا، ایسے میں اپنے گھر والوں کی یاد اسے بری طرح آئی تھی۔ کتنی مگن زندگی تھی اس کی۔ اپنی سوچوں سے نکلی تو دھیان اس کا سامنے رکھی وجدان کی تصویر پر گیا۔ اس نے وہ تصویر اٹھاتے غور سے دیکھا۔ وہ بے حد حسین تھا کہ کوئی بھی اس پر مر مٹ جاتا، مگر وہ اس کا نصیب بنا۔ دن کا منظر یاد آتے ہی اس کے چہرے پر شرمگی مسکراہٹ نے ڈیرا جمایا تھا۔ بے اختیار اس کے ہاتھ اپنے لبوں پر گئے۔ جہاں اس کا لمس ابھی محسوس ہوا تو اس کا دل تیزی سے دھڑکا۔ وہ نہ ہو کر بھی ہر جگہ موجود تھا، اسے خود میں وہ محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا لمس اسے اپنے وجود کے ہر حصے پر محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے آنکھیں موند کر اس کی تصویر کو سینے سے لگایا۔ چہرے پر شرمگی مسکراہٹ چھائی ہوئی تھی، یوں جیسے وہ اس کے سامنے ہو۔ اتنا خوبصورت احساس اس نے آج تک محسوس نہیں کیا تھا۔ وہ اب جب یہ احساس محسوس ہوا تو اس شہر سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ گھڑی 11 بجا رہی تھی جب گاڑی کی آواز کو وہ اپنی سوچوں سے باہر نکلی۔ یہ آواز وجدان کی گاڑی تھی۔ اس نے جلدی سے اس کی تصویر ایک طرف رکھی اور کچھ آنکھیں موندے لیٹ گئی۔ کمرے کا دروازہ کھلا تو اس کا دل تیزی سے دھڑکا تھا۔ وہ خود میں اتنا حوصلہ نہیں پاتی تھی کہ اٹھ کر اس سے کھانے کا ہی پوچھ لے۔ وہ جو تھکا ہوا آ رہا تھا، اسے سوتے دیکھ کر سکون کا سانس لیا۔ وہ بھی اسے کچھ نہیں بتا سکتا تھا اس کے ماں باپ کے متعلق۔ اسے دھچکا تو اس بات سے لگا تھا، اتنی سیکیورٹی کے باوجود اتنا کچھ ہو گیا، وہ اسے پتہ نہیں لگ سکا۔ وہ پچھتا رہا تھا اپنی لاپرواہی پر، اس سے کیسے اتنی بڑی کوتاہی ہو سکتی ہے۔ وہ پاگل ہو رہا تھا۔ چینج کر کے وہ باہر آیا، لائٹس آف کرتا اپنی جگہ پر لیٹا۔ اس کے یوں پاس لیٹنے پر وہ خود میں سمٹی تھی، وہ اس کی سوچوں سے یکسر انجان تھی۔ وجدان نے ایک نظر اس کے سوتے وجود کو دیکھا اور سگریٹ سلگائی۔ دل میں ٹیسے سے اٹھی تھی، اگر کوئی اس کے اندر جھانک لیتا تو اس کی پریشانی کی وجہ سمجھ جاتا، مگر ایسا اب تک کوئی تھا ہی تو نہیں۔ سگریٹ کی بدبو محسوس کر کے وہ شرم سائڈ پر رکھتی ایک دم سے اٹھی۔ آپ سگریٹ کیوں پی رہی ہیں؟ سوری، میں نے نیند خراب کر دی۔ شرمندہ ہوتے اس نے سگریٹ بجھائی تو وہ فوراً سے نام میں سر ہلا گئی۔ آپ پریشان لگ رہی ہیں، سب ٹھیک تو ہے نا؟ اس کے پریشان ہونے کو وجدان نے گہرا سانس بھر کر خود کو کمپوز کیا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، کچھ نہیں ہوا، بس ایک کیس کی وجہ سے تھوڑا الجھا ہوا ہوں، تم سو جاؤ۔ اتنا کہتا وہ اٹھ کر کمرے سے نکل گیا تو اس نے کے بدلے انداز پر وہ چونکی۔ اسے اس وقت کیا کرنا چاہیے تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کروں اور کیا نہیں۔ پھر کچھ سوچ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھی، باہر لاؤنج میں آئی جہاں وہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا۔ وجدان، کوئی پرابلم ہے تو مجھ سے شیئر کریں، ایسے اکیلے تو پریشان نہ ہوں۔ اس کے پاس بیٹھتے اس نے آہستہ سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا تو اس نے سرخ آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھا۔ میں بہت بے سکون ہو رہا، حد سے زیادہ۔ اچانک سے اس کے گلے لگتے وہ بولا تو اس کے لہجے میں نمی محسوس کر کے اس کا دل دکھا تھا۔ ریحا نے اس کے گرد اپنے بازو سختی سے لپیٹے تو وجدان نے اس کے کندھے پر اپنے لب رکھے تھے۔ مت ہو بے سکون، دیکھیے گا سب ٹھیک ہوگا، مجھے دیکھیں، میں بھی تو امید پر زندہ ہوں۔ ریحا، اس کے لہجے میں ایک عجیب سی بات تھی جسے سن کر وہ بری طرح سے چونکی تھی۔ وجدان، کیا اس بات کا تعلق میرے بابا سے ہے؟ اس کے سینے سے ہٹتی وہ پوچھ بیٹھی تو کچھ سوچ کر اس نے اسے سب سچ بتانے کا فیصلہ کیا تھا۔ کنگ نے تمہارے گھر پر حملہ کر دیا ہے، تمہارے ماں باپ ہسپتال میں بے ہوش ہیں اور سدرا سفیر کے گھر۔ کل سفیر اور اس کا نکاح ہو جائے گا اگر سدرا راضی ہوتی ہے۔ اس کی بات پر اسے سکتہ ہوا، اس کی وجہ سے اس کے گھر والوں کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوئے، اس کا دل بے حال تھا۔ ریحا پلیز ہمت کرو، اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرے وہ اپنے لبوں سے اس کے آنسو چون گیا، مگر اس وقت اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، درد بہت تھا حد سے زیادہ۔ وجدان نے اسے اپنے سینے سے لگا کر اسے رونا دیا، اگر ایسا نہ کرتا تو وہ پینک ہو جاتی۔ میں سب ٹھیک کر دوں گا ریحا، گناہ گار کو اس کے کیے کی سزا ہر حال میں مل کر رہے گی۔ سب تمہیں بس تھوڑا صبر سے کام لینا ہوگا، تھوڑا برداشت کرنا ہوگا، میری باتوں کا یقین کرو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، آخر میں سب ٹھیک ہو جائے گا، رو نہیں۔ اس کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں بھرے وہ اسے مسلسل پرسکون کرنا چاہ رہا تھا جو اس کا سہارا پا کر اور سے سک اٹھی تھی۔ وجدان، مجھے ان لوگوں سے ملنا ہے پلیز۔ ابھی وقت نہیں ہے ریحا، ابھی نہیں، کنگ کے کتے ہر جگہ گھوم رہے ہیں اور میں بھی نہیں جانتا کہ ہم لوگوں میں سے کون اس سے ملا ہوا ہے، ہمیں ہر ایک قدم پھونک کر رکھنا پڑے گا، اگر ابھی تم منظر پر آتی ہو تو وہ تمہیں پھر سے یہاں سے لے جائے گا اور ہم اس تک کبھی نہیں پہنچ پائیں گے۔ تو کب تک مجھے یوں چھپنا پڑے گا؟ بجی، کب تک میرے نہ ملنے پر؟ اس نے دیکھیں میرے گھر والوں کے ساتھ کیا کر دیا۔ کچھ نہیں کیا، میری بات سنو ریحا، وہ صرف کچھ خاص لوگوں کو نشانہ بنا رہا ہے اور رپورٹ کے مطابق ہر لڑکی اس کے نشانے پر نہیں ہے، بلکہ کچھ خاص
وہ بہت کچھ کہتے کہتے رکا تھا کیونکہ ابھی صحیح وقت نہیں تھا۔ تم مجھ پر بھروسہ کرو پلیز۔ وجدان کے کہنے پر اس نے سر ہلایا اور اپنا سر اس کے سینے پر رکھا تھا۔ وجدان نے اسے ایسے ہی اپنے بازو میں اٹھایا اور اپنے کمرے میں آ کر اسے بیڈ پر لٹایا۔ خود دوسری طرف آتے اس نے اس کا سر اپنے سینے پر رکھا اور دونوں پر بلینکٹ ٹھیک کیا۔ وہ اس وقت اس کے حصار میں قید تھی، بے بس۔ زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہوں رکھ رہا ہوں تمہارے پیرنٹس کا خیال۔ خود کو بالکل بھی اداس نہیں کرنا اور نہ اب ان آنکھوں میں آنسو آئیں۔ اس کی نم آنکھوں کو اپنے لبوں سے چھوتے اس نے سرگوشی کی تھی۔ ریحا نے اپنی بند لرزتی پلکوں پر اس کا سلگتا لمس محسوس کیا تو اس کا گریبان مضبوطی سے تھاما تھا۔ وجدان نے آہستہ سے اس کے گال پر اپنے سلگتے رب رکھے اور پھر گال سے ہوتا وہ اس کی تھوڑی کو اپنے لبوں سے چھوتا اس کا حسین چہرہ دیکھنے لگا جو رونے کی وجہ سے لال سرخ ہو رہا تھا۔ اس کے بند یا کوتی لبوں پر اپنے لبوں کی مہر لگاتے وہ مدہوش سا اسے خود میں قید کر گیا کہ اس کے لمس اپنے ہونٹوں پر محسوس کر ریحا نے اس کی گردن کے گرد اپنے ہاتھ باندھے تھے۔ اچھا اب پھر تھوڑے سے رومانٹک سین ہے تو آگے چلتے ہیں۔ سو جاؤ جان، ابھی صحیح وقت نہیں آیا۔ اتنا کہتا وہ اسے خود میں بھینچ کر آنکھیں موند گیا تو ریحا نے اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا۔ وہ کل رات سے یہاں موجود تھی، ایک قیامت تھی جو ان لوگوں پر آئی تھی اور اب چیزیں مزید خراب ہوتی چلی جا رہی تھیں۔ سفیر کی امی بہت اچھی تھی، اس کا بہت خیال رکھ رہی تھی، مگر ابھی جو کچھ سفیر اسے کہہ کر گیا تھا اس نے اس کا دل و دماغ جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ بھلا وہ کیسے اپنی بہن کے منگیتر کے ساتھ شادی کر سکتی ہے؟ مگر ابھی سفیر کی امی نے اسے بہت کچھ سمجھایا تھا۔ اب اس کے پاس اس رشتے کو قبول کرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ کل اس کا نکاح ہو جانا تھا اس کی بہن اور ماں باپ کے بغیر، مگر اب حالات کا تقاضا یہی تھا اور یہ کروا گھونٹ پینا تھا۔ وہ ابھی انہی سوچوں میں گم تھی جب کمرے کا دروازہ نوک ہوا۔ وہ ایک دم سے سنبھل کر بیٹھی تو دروازہ کھلا اور آنے والا سفیر تھا جس کے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے تھی۔ آپ؟ امی بتا رہی تھی تم نے کھانا نہیں کھایا تو میں کھانا لے کر آیا ہوں۔ سوری، بس وہ مجھے بھوک نہیں تھی۔ شرمندگی سے اس نے سر جھکایا۔ وہ لوگ پہلے ہی ان سب کے لیے اتنا کر رہے تھے۔ وہ مزید اسے پریشان کر رہی تھی۔ سوری کیوں بولو؟ میں سمجھ سکتا ہوں آسان نہیں ہے یہ سب قبول کرنا۔ اس کے پاس بیٹھتے وہ بولا تو وہ ذرا سا کھسکی تھی۔ امی نے بتایا تم نکاح کے لیے راضی ہو گئی ہو تو میں نے سوچا تم سے کچھ باتیں کلیئر کر لوں۔ جی وہ محض اتنا ہی بول سکی۔ یہ نکاح میں کسی بھی طرح کے دباؤ میں آ کر نہیں کر رہا ہوں اور جب تم میرے نکاح میں آؤ گی تو تمہارا وہی مقام ہوگا جو میری بیوی کا ہونا چاہیے۔ ریحا میرا ماضی تھی، میں اس کی حفاظت کروں گا، اسے ڈھونڈوں گا، مگر مجھ پر صرف تمہارا حق ہوگا۔ میں پوری دل رضامندی سے اس رشتے کو قبول کر رہا ہوں اور تم سے بھی اسی کی امید رکھوں گا۔ اس کی بات پر وہ آہستہ سے سر جھکا گئی کیونکہ اب بولنے کو اس کے پاس کچھ نہیں بچا تھا، کچھ بھی نہیں۔ یہ مت سمجھنا سدرا کہ ماضی میں رہ کر تمہارے ساتھ ناانصافی کروں گا۔ مجھے آپ پر یقین ہے سفیر، مگر میری بہن میرے بارے میں کیا سوچے گی نا؟ اس کے منگیتر کے ساتھ وہ بہت کچھ کہتے کہتے چپ ہو گئی۔ وہ کچھ نہیں سوچے گی کیونکہ حالات کی نزاکت کا اسے بھی اندازہ ہے۔ میں بنا کسی رشتے کے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا اور اگر تمہیں اکیلا چھوڑا تو کنگ تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ کھیل بہت بڑا اور خوفناک ہے، یہاں سے نکلنا بالکل بھی آسان نہیں ہے۔ میری بات کو سمجھو اور سب بھول کر آگے بڑھو۔ اس کا ہاتھ تھامتے وہ نرمی سے بولا تو وہ سر ہلا گئی۔ اب اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا یہاں سے آزادی حاصل کرنے کا۔ میں سمجھ رہی ہوں، میں آپ کے ساتھ ہر قدم پر اس کنگ سے اپنی بہن کو بچانے کے لیے مجھے جان بھی دینی پڑی تو میں دوں گی سفیر، کیونکہ بنا قصوروار ہوئے ہم لوگوں نے بہت برا وقت دیکھا ہے۔ میرے ماں باپ ہسپتالوں میں بستر پر پڑے ہیں، میں بے گھر ہو گئی ہوں اور میری بہن میں نہیں جانتی وہ اس وقت کہاں ہے، لیکن میں ہر وقت دعا گو رہتی ہوں اس کے لیے کہ اللہ اسے صحیح سلامت رکھے اور وہ جلد ہم لوگوں کے پاس آ جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھیں نم تھی، وہ رو رہی تھی۔ سفیر نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا اور اس کا سہارا پاتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ وہ بے حس و حرکت بستر پر پڑی تھی اور درندہ اسے نوچ کو سوٹ رہا تھا۔ آج اسے یہاں آئے تیسرا دن تھا اور ان 3 دنوں میں اس کی آبرو ریزی ہوئی تھی، اس کی عزت کی دھچیاں بکھیر دی گئی تھیں۔ وہ رو رہی تھی لیکن اب تو رونا بھی جیسے ختم ہوتا جا رہا تھا۔ وہ پتھر کی ہو گئی تھی۔ اسے لگا تھا اس کا شوہر اس کا سودا کیے نہ جانے کہاں غائب ہو چکا تھا اور وہ ان درندوں کے رحم و کرم پر تھی۔ وہ آدمی اب کسی سے اس کو بیچنے کی بات کر رہا تھا اور وہ جیسے جیسے اس آدمی کی باتیں سنتی جا رہی تھی اسے اس دنیا کے لوگوں سے گھن آ رہی تھی۔ وجدان بذات خود اس کے نکاح میں شرکت کے لیے آیا تھا اور ایک بھائی کی طرح اس نے سب کچھ کیا تھا۔ ایک انجان انسان کو اپنے لیے اتنی فکر دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو آئے اور جب وجدان نے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھا تو اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک ریلا رواں ہوا تھا۔ زندگی کے اتنے بڑے دن اس کے ساتھ اس کا کوئی اپنا نہیں تھا، دل دکھ سے بھرا ہوا تھا مگر وہ کمزور پڑ کر اپنا تماشا نہیں بنانا چاہتی تھی۔ وہ سفیر اور اس کی ماں کی شکر گزار تھی
کہ ان لوگوں نے اسے اپنایا تھا، ورنہ وہ کہاں جاتی، یہ دنیا تو اسے نوچ کھاتی۔ نکاح کے بعد سفیر کی امی اسے سفیر کے کمرے میں چھوڑ کر گئیں تو اس کا دل ایک نئی لے پر دھڑکا۔ کل تک جو انسان اس کی بہن کا تھا آج وہ اس کا ہو گیا تھا۔ یہ سوچ آتے ہی سارے خواب زمین بوس ہو کر بکھر گئے۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ اس رشتے کو نہیں نبھائے گی، بلکہ اپنی بہن کے واپس آنے پر وہ سفیر اور اس کے بیچ سے نکل جائے گی۔ ابھی وہ اسی سوچ میں تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور سفیر کمرے میں داخل ہوا۔ سلام کرتا وہ اس کے پاس بیٹھا تو وہ خود میں سمٹی۔ سفیر نے آگے بڑھ کر اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تو اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی۔ وہ اس کو روکنا چاہتی تھی مگر خود میں اب ہمت نہیں پا رہی تھی۔ سفیر، ریحا، سب بھول جاؤ، یاد رکھو تو یہ کہ میں تمہارا شوہر ہوں اور آج ہماری شادی ہوئی ہے۔ اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھتے وہ مخمور لہجے میں کہتے اس کا دوپٹہ اس سے الگ کرتے بولا تو اس نے سختی سے آنکھیں میچ لیں۔ اس کا سر تکیے پر رکھتے وہ اس کے اوپر آیا اور آہستہ سے اس کی آنکھوں پر اپنے سلگتے رب رکھے۔ اوکے، تھوڑے سے سین مس کرتے ہیں اور آگے۔ اس نے ذرا سی آنکھیں کھول کر اس انسان کو دیکھا۔ وہ اس کی کسی نیکی کا صلہ تھا، ورنہ جس طرح اس کی بہن غائب ہوئی تھی تو وہ اس پر الزام لگا کر خود ایک طرف ہو جاتا، مگر اس کا ظرف بہت بلند تھا۔ وہ ہر قدم پر اس کے ساتھ تھا اور اب وہ اسے ایک ایسے رتبے پر فائز کر رہا تھا جس کا تصور تو کبھی اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ اس کی گردن میں جھکتے وہ اس کی خوشبو کو خود میں اتار رہا تھا۔ سدرا کے لیے یہ سب بہت مشکل تھا۔ اس نے گھبرا کر اس کا کندھا تھاما۔ یہ دنیا کا سب سے خوبصورت احساس تھا کہ کوئی ہے جو اسے اس طرح چاہ رہا ہے، پیار کر رہا ہے، اسے ایک عزت بھرا مقام اپنی زندگی میں دے رہا ہے۔ خود سپردگی کے عالم میں اس نے اپنی دونوں باہیں سفیر کے گرد باندھی اور اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپایا تو سفیر نے اسے خود میں بھینچا اور آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر لائٹس آف کر دیا۔ اس کی آنکھ کھلی تو خود کو ایک عجیب سی جگہ پر پایا۔ عورتوں کا شور، چیخیں، حواس بحال ہوئے تو اس نے سجے سجائے کمرے کی طرف دیکھا۔ کل رات اس نے پانی پیا تھا اور پیتے ہی سو گئی اور اب اٹھی تو اس جگہ۔ اسے سمجھنے میں دیر نہیں لگی، اسے اس کوٹھے پر لایا گیا تھا۔ اس کا ڈر سچ ثابت ہوا۔ اس کا شوہر اسے بیچ چکا تھا۔ اپنی طلب پوری ہوتے ہی وہ اس کا یہاں سودا کر گیا تھا اور اب اس کے آگے صرف کھائی تھی، پیچھے کا راستہ تو اب چننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ اس نے اس سب کو قبول کر لیا۔ وہ اتنے مہینوں سے مفت میں دوسرے آدمیوں کے ساتھ تھی اور اب یہاں کی بائی نے جب اس کی بولی لگائی تو رات کے بعد اس کی جھولی میں پیسے ڈالے تو اس نے حیرت سے پیسوں کی جانب دیکھا۔ ایسے مت دیکھ، تیری محنت کی کمائی ہے، جہاں دل چاہے خرچ کرنا۔ بائی کی بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ دل تو اب مر گیا تھا، بس یہ جسم زندہ تھا دوسروں کی ضرورت پوری کرنے کو۔ وہ اپنا ماضی سوچنا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے اس نام نہاد محبت کو دل جمعی سے کیا تھا اور بہت جلد وہ بائی جی کی خاص لڑکیوں میں شامل ہو گئی۔ محض 2 مہینے وہ ایک شریف آدمی کی بیٹی سے اس کوٹھے کی مشہور طوائف بن گئی۔ اس کا دل پھٹتا تھا، وہ خود کو نوچتی تھی، چیختی تھی اور پھر اس کا وقت آیا اور ایک آدمی کا اس پر دل آ گیا۔ اس آدمی کی اولاد ہوئی تو وہ جیسے بپھر گیا۔ اس نے اس بچی کو اپنانے سے منع کر دیا۔ وہ اس آدمی سے محبت کرنے لگی تھی جیسے خود کو سنبھالتی۔ بائی نے اسے کندھا دیا، سنبھالا اور اسے ایک ایسا عہدہ دیا کہ ایک وقت آیا جب اس کوٹھے پر صرف اس کا راج تھا۔ اس کے ہاتھ کے اشارے سے لوگ چلتے تھے۔ وہ بائی بنی ماہجبین بھائی۔ محض 16 سال کی عمر میں وہ یہاں آئی تھی۔ وہ سب سے کم عمر بائی تھی کسی بھی کوٹھے کی۔ وہ حسین تھی اور 30-35 کی ہونے کے باوجود وہ 20 سال کی لگتی تھی۔ اس کے حسن کے چرچے چاروں طرف تھے۔ ایک رات کے لیے وہ لاکھوں روپے سمیٹتی تھی اور وہ اس کا خاص تھا، بے حد خاص، جس نے خود کو کنگ کا خطاب دیا تھا۔ وہ اس دنیا سے لڑنے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ جو اس کے دشمن تھے وہی اس کنگ کے دشمن تھے۔ وہ دونوں ایک ہی سام کے ڈسے ہوئے تھے۔ اب وہ وقت دور نہیں تھا جب وہ دونوں اس آدمی کی زندگی جہنم کر دیں گے۔ کیوں بے چین ہو روحا؟ وہ کب سے یوں ہی ٹہل رہی تھی۔ تسنیم بیگم نے اس سے پوچھا۔ وہ ان کے پاس آ کر بیٹھی۔ امی، کیا وجدان کسی سے محبت کرتے تھے؟ اس کے یوں پوچھنے پر وہ بری طرح چونکی تھی۔ ایسا کیوں پوچھ رہی ہو؟ خیریت ہے بیٹا؟ جی خیریت ہے، بس یوں ہی۔ وہ انہیں یہ نہ بتا سکی کہ اس نے وجدان کی شرط سے کسی کے پرفیوم کی خوشبو سونگھی ہے۔ پاگل، فالتو نہ سوچا کر، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وجدان صرف تجھ سے محبت کرتا ہے، ابھی سے نہیں، بہت پہلے سے۔ ان کی بات پر وہ بری طرح چونکی۔ ایسا کیسے ممکن تھا بھلا؟ وہ اسی ادھر میں پریشان ہوتی اپنے کمرے میں آ گئی۔ کل جس طرح وجدان نے اسے کہا تھا اور اب اس کی شرٹ سے لڑکی والی خوشبو، اس کا دل بے حد دکھ رہا تھا۔ کل وہ اس کا انتظار کر رہی تھی جب وہ آیا، مگر بنا کچھ کہے اسٹڈی روم میں بند ہو گیا اور اس کے کپڑوں سے خوشبو۔ پورا دن وہ سوچوں میں گھلتی رہی۔ آج وہ پورا دن گھر نہیں آیا تھا۔ جب بھی غصہ ہوتے وہ تسنیم بیگم کے سونے کے بعد ان کے کمرے میں آ گئی اور کمرے میں اندھیرا کر کے سو گئی، کیونکہ کل تسنیم بیگم کو واپس جانا تھا۔ آدھی رات اس کی آنکھ تسنیم بیگم کی آواز پر کھلی۔ وجدان کی جگہ خالی دیکھ اس کا دل ایک بار پھر دکھا تھا۔ صبور تسنیم بیگم کو لینے آیا تھا۔ میڈم، سر کے کچھ کپڑے دے دیں، انہیں ضروری کیس کے سلسلے میں کہیں جانا ہے۔ صبور کی بات پر اس کے
माथे के बलों में इजाफा हुआ, मगर बिना कुछ कहे चुपचाप वजदान के कपड़े लाकर उसे थमा दिए। पहले ही इस घर में दिल नहीं लगता था। अपने तस्नीम बेगम भी जाने वाली थी। जिंदगी एक बार फिर से अजाब हो जाएगी, ये सोचते ही उसकी आंखें नम हो गईं। तस्नीम बेगम को नम आंखों से अलविदा कहते वो अपने कमरे में आ गई और सोने के लिए लेट गई। माँ बाप, बहन से दूरी और अब ये सब बहुत मुश्किल था उसका खुश रहना। जहाँ वो खुश रहने की कोशिश करती वहीं कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता कि वो वापस से डिप्रेशन में चली जाती। उन्हीं सोचों में गुम वो नींद की वादियों में उतर गई। वीरान बियाबान जंगल के बीचों बीच उसकी नफरत चारों तरफ फैल चुकी थी। आज एक अहम मिशन के नफरी होगा। उसकी नफरी चारों तरफ फैल चुकी थी। आज एक अहम मिशन के सिलसिले में उसे यहाँ आना पड़ा था। वो पूरी तैयारी के साथ दुश्मनों से निपटने को तैयार बैठा था। उसका सारा ध्यान उस दुश्मन की जानिब था। आहिस्ता से कदम बढ़ाते हुए वो आगे हुआ और सामने बने उस कॉटेज की तरफ देखा। उसके इशारे पर सारी नफरी चारों तरफ फैली थी। उसने आहिस्ता से पीछे मुड़कर देखा। जहाँ मास्क में मौजूद वो शख्स उसे इशारा करता वहाँ से निकला था और इशारा मिलते ही वो कॉटेज एक जोरदार आवाज़ के साथ ज़मीन बोस हुआ। ओह शिट बॉस, यहाँ इतना! फ़ौरन से निकलो सब यहाँ से! वजदान की तेज़ आवाज़ पर वो सब चीखते वहाँ से निकले। सर, वो किंग अंदर ही है, वो अपने अंजाम को पहुँच गया है, तुम लोग निकलो यहाँ से! वजदान के तेज़ लहजे पर वो तेज़ी से वहाँ से निकले थे। वो घर में दाखिल हुआ तो घर में अंधेरे का राज था। तस्नीम बेगम के जाने से घर में एकदम से सन्नाटा हो गया था। वो कमरे में आया तो कमरे में सन्नाटा था और वो गहरी नींद में बिस्तर पर नींद में गुम थी। वो फ्रेश होकर उसके पास आकर लेट गया। जानता था वो उससे बदगुमान हो रही है, मगर अभी सही वक्त नहीं आया था उसे सब सच बताया जाए। उसके चेहरे पर बिखरे बालों को संवारते वो झुककर उसके माथे पर अपने लब रख किया तो वजदान का लम्स महसूस कर रिहा ने नींद से बोझिल आंखों को खोलकर उसे देखा। उसे जागता पाते वजदान ने आहिस्ता से उसकी पलकों पर अपने सुलगते लब रखे। अम्मा बता रही थी, बदगुमान हो रही हो मुझसे, शक कर रही हो मुझ पर। उसके यूं डायरेक्ट कहने पर वो शर्मिंदा होती करवट बदल गई तो वजदान ने मुस्कुराहट दबाते उसके गिर्द अपना हिसार बनाया और उसके कंधे को अपनी थोड़ी टिकाई। चलो ठीक है, बीवियाँ थोड़ी शक्की होती हैं, मगर आपको किस लिए शक हुआ? हम तो गोडे गोडे आपके इश्क में डूबे हुए हैं। कुछ वक्त में किसी से इश्क नहीं होता। तरक कर कहते उसने वजदान की गिरफ्त से निकलना चाहा तो वो अपना हिसार मजीद सख्त कर गया। अगर मैं ये कहूँ कि ये इश्क 2 दिन का नहीं बरसों का है तो? उसकी बात पर रिहा ने झटके से सर उठाकर उसे देखा। फजूल बातें मत करें, हमें मिले हुए कुछ हफ्ते ही हुए हैं। मेरा दिल रखने के लिए झूठ मत बोले वजदान। उसके सीने पर हाथ मारते वो गुस्से से बोली तो उसका हाथ थाम कर अपने लबों से लगा लिया। वक्त आने पर सब कुछ बताऊंगा, बस मेरा भरोसा रखो। और वह परफ्यूम की खुशबू सिदरा की थी। रुखसती के वक्त रोई तो उसे चुप करवाया था मैंने, एक भाई की तरह। उसके फूले फूले गालों को छूते हुए वो बोला तो हया से उसकी पलकें लरसी थी। और रही बात इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की, तो मैं अभी कई राजों से पर्दा उठाना बाकी है जो यकीनन तुम्हारे लिए काबिल कबूल नहीं होंगे। जब तक मैं इन राजों से पर्दा नहीं उठा देता मुझे वक्त दरकार है। मेरी ख्वाहिश है जब मैं तुम्हारे पास आऊँ तो हमारे दरमियान कोई गलत फहमी ना हो, कोई अजियत, कोई तकलीफ ना हो। उसके चेहरे को थामे वो नरमी से बोला तो रिहा ने ज़रा से उठकर उसके लबों को अपने लबों से छुआ। उसके अमल से वजदान चौंका था। एक आतिश फशां को भड़का रही हो। मुझे आपको महसूस करना है, इस रिश्ते को नाम देना है वजदान। जो माजी था मुझे उसके बारे में जानना, मुझे हाल में जीना है। मैं आपसे मोहब्बत करने लगी हूँ और ये बात मुझे कहने में कोई दिक्कत नहीं। उसके गिर्द बाहों का हिसार बनाए वो उसके कानों में रस घोल रही थी। ऐसा करोगी तो बंदा बशर हूँ, बहक जाऊंगा। उसके कान में सरगोशी करते उसने रिहा की कान की लो को अपने लबों में दबाया कि एक सिसकी उसके मुंह से निकली। वजदान ने गौर से उसकी आंखों में देखा जहाँ सिर्फ और सिर्फ उसका अक्स नुमाया था। ये कागजात कैसे हैं? तलाक के कागजात है। मैं इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहता हूँ। आप पागल हो गए हैं? पहले कम उम्र में निकाह और अब तलाक। क्यों हमारी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हैं? बर्बाद नहीं, आबाद कर रहा हूँ। वो लोग ज़्यादा अमीर हैं और पैसे भी ज़्यादा देंगे, तो आप पैसों के लिए हमारी बच्ची का सौदा करेंगे? सौदा नहीं कर रहा, उसका मुस्तकबिल बना रहा हूँ। वो लोग कभी तलाक नहीं देंगे। और बस मुझे नहीं पता, कुछ भी करता ही क्या है। आखिर वो मेरी मत मारी गई थी जो शादी कर दी, मगर अब मुझे नसीहत हो गई है, अब ये तलाक होकर रहेगी, वरना निकाह की वैसे भी कोई अहमियत नहीं है और तुम हमारी बेटी को इस निकाह का नहीं बताओगी। अपने शोहर की बात पर वो बस उनका चेहरा देख के रह गई। वो उसके बाहों के हिसार में कैद थी और वो उसे महसूस करता उसके एक एक नक्श को अपने लबों से छूकर मोतबर कर रहा था। मुझे नहीं पता क्यों, मगर ये आंखें मुझे इस दुनिया की सबसे खूबसूरत आंखें लगती हैं। उसकी आंखों पर अपने लब रखते हुए आहिस्ता से बोला तो रिहा के चेहरे पर अलोही सी मुस्कुराहट ने जरा जमाया। मुझे लगता था मैं कभी शादी नहीं कर सकूंगा। मैं शादी से बहुत ख्वाहिफ था। अम्मा के बार बार कहने के बावजूद मुझे यकीन था कि मेरा
सब्र आएगा नहीं जाएगा। उसकी पलकों को छूते वो सरगोशी में बोला तो रिहा ने नजरें उठाकर देखा। क्या आप मुझे बहुत पहले से जानते हैं वजी? उसके कॉलर को मुट्ठी में जकड़ते उसने पूछा तो वजदान ने बगौर उसका चेहरा देखा। अगर मैं कहूँ कि हाँ तो मैं जानना चाहूँगी आप कब से मुझे जानते हैं? तो मैं कहूँगा बचपन से, जब से होश संभाला सिर्फ एक काम किया है, तुमसे मोहब्बत करने का। उसकी बात पर अब के चौंकने की बारी उसकी थी। वजी, मैं वो इंसान हूँ रिहा जिससे निकाह में तुम उस वक्त बंदी थी जब तुम्हें खुद का भी होश नहीं था। महज 5 साल की उम्र में वो उसके सर पर धमाका कर गया। उसने बेयकीनी से उसने एक झटके से उसे देखा था। हाँ यही सच है, निकाह के बाद मेरे बाबा का तबादला हो गया और हम दूसरे शहर शिफ्ट हो गए। बाबा के अचानक इंतकाल के बाद हम वापस आए तो तुम लोग वहाँ नहीं थे। हमने सबसे मालूम करवाया मगर तुम्हारा कुछ पता ना चल सका। मैं एक अरसे से तुम्हें ढूंढता रहा। मैं पुलिस फील्ड में भी इसीलिए आया ताकि तुम्हें ढूंढ सकूं। तब मेरे पास सफ़ीर केस लेकर आया, तुम्हारा नाम और फिर तुम्हारे बाबा का नाम सुनकर मैं चौंक उठा। जब मालूम करवाया तो तुम मेरी ही रिहा निकली। मैं तुम्हें ढूंढने निकला तो रास्ते में तुम मुझे मिल गई। मैं तुम्हें सच बताना चाहता था मगर मैं जानता था तुम सच पर यकीन नहीं करोगी और फिर तुम्हारी हिफाजत करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था। जब इतना बड़ा कदम मुझे उठाना पड़ा। अम्मा तो तुम्हें देखते ही पहचान गई थी मगर मैंने उन्हें समझाया कि अभी तुम शायद इस हकीकत को बर्दाश्त न कर सको। मैं तुम्हें किसी भी किस्म की कोई तकलीफ नहीं देना चाहता था रिहा। उसकी बातों पर रिहा का दिमाग माजी में उलझा। उसे अब समझ आया था क्यों उसके बाबा बार बार उसकी शादी के लिए जोर देते थे, क्यों बचपन में ही उसके रिश्ते होकर टूट जाते थे। वो उसके लिए अमीर से अमीर लड़के ढूंढते थे और इस बात से उसने अक्सर अपनी माँ को परेशान देखा था। उसे अब सब समझ आ रहा था। तो दिल किया चीहे वो उसका निकाह करना चाहते थे। अगर वो इगवाना होती, अगर उसकी सफ़ीर से शादी हो जाती तो वो जना जैसे अमल की मुर्तकब होती, वो एक गुनाह भरी जिंदगी गुजारती। ये सोच आते ही उसके रोंगटे खड़े हो गए और वो वजदान के सीने से लगते फूट फूट कर रो दी। जान, इसलिए नहीं बताया कि तुम यूँ रो रो कर खुद को तकलीफ दो, इसलिए बताया है कि ये नया रिश्ता शुरू करने से पहले हमारे दरमियान कोई झूठ ना हो, हमारे दरमियान कोई राज ना हो। उसकी गर्दन में सरगोशी झुकते वो सरगोशी करता उससे पीछे हटा तो उसने नम आंखों से वजदान को देखा और आस्ते से अपने लब उसके लबों पर रखकर खुद को उसके रहमो करम पर छोड़ दिया। वजदान के लिए ये बहुत बड़ा झटका था। वो तो समझता था सच जाने के बाद वो उसे कबूल करने से इनकार कर देगी। अपने बाप को कोई भी बेटी कभी गलत नहीं समझती मगर वो क्या जानता था कितना कुछ वो बर्दाश्त करके बैठी है। वजदान आहिस्ता आहिस्ता उस पर हावी हो रहा था और उसके पोर पोर को महसूस कर रहा था। ये वो सुकून था जो उसे किसी और दुनिया में ले गया। अब फिर थोड़े बोल्ड सीन है तो आप लोग खुद ही पढ़ लें इसको। वो सरापा मोहब्बत था उसके लिए, वो हर हाल में उसके साथ था और यही यकीनों से मायूस नहीं होने दे रहा था। उसकी वजह से उसकी बहन आज महफूज हाथों में थी और एक लड़की को क्या चाहिए होता है। वो अपने माजी से अनजान बिल्कुल भी नहीं थी मगर अभी सही वक्त नहीं आया था कि विन राजों से पर्दा उठा दे जिन्हें वो खुद से भी छुपाई बैठी थी। वजदान की गर्दन के गिर्द बाहें डाले वो उसकी गर्दन में अपना चेहरा छुपा गई। वो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ उसे महसूस करना चाहती थी जिससे उसने बेतहाशा मोहब्बत की थी, बेगर्स और बेलोस। अस्पताल का कॉरिडोर इस वक्त तरफ सुनसान पड़ा था। पहरादारी पर मामूल कांस्टेबल सर्दी की वजह से चाय पीने गए थे। वो मास्क पहने काली चादर खुद पर ताने आहिस्ता से अंदर दाखिल हुआ जहाँ शम्स साहब बिस्तर पर बेहोश पड़े थे। उसने एक नज़र उस शख्स को देखा। आंखों में नफरत ही नफरत थी कि शोले से लपक रहे थे। उसने दबे कदमों से वो फासला अबूर किया था और फिर बहुत खामोशी से मशीन का बटन बंद किया। ऐसा करते उसकी आंखों में कई किरचियाँ थीं मगर वो कमज़ोर नहीं था। वो जैसे आया था वैसे ही दबे कदमों वापस पलट गया क्योंकि अब यहाँ रहना फजूल था। वो अपना काम पूरा कर चुका था, अब आगे देखना था कि उसका काम हुआ है या नहीं। आंखों में एक अजीब सा तासुर लिए वो वहाँ से निकलता चला गया और उसके जाते ही दूसरी तरफ से कांस्टेबल वापस से ड्यूटी पर आए। आईने में खड़ी वो अपने बाल बना रही थी जब सफ़ीर ने पीछे से उसे अपने हिसार में लिया और आहिस्ता से उसके बाल साइड पर करते अपने लब उसकी गर्दन पर रखे तो शर्म से उसकी पलकें झुकी थी। मॉर्निंग मेरी जान, कल सुबह एक अहम काम के सिलसिले में सफ़ीर को जाना पड़ गया और अब रात का गया वो अब आया था। अस्सलामुअलैकुम। मॉर्निंग। अपने पेट पर बंधे उसके हाथों पर अपने हाथ रखते वो शर्मिगी मुस्कुराहट के साथ बोली तो सफ़ीर ने महमूर निगाहों के साथ उसे देखा था। नाराज़ तो नहीं होना मुझसे, मैं यूं ही छोड़कर चला गया। उसके कान पर लब रखते वो उससे पूछ रहा था जो उसके लम्ब से खुद में सिमटी जा रही थी। मैं भला क्यों आपसे नाराज़ होंगी?
یہ تو آپ کا کام ہے نا، اور مجھے سمجھنا ہوگا۔ اس کی بات پر سفیر نے اس کے پچھلی گردن پر اپنے لب رکھے، پھر آہستہ سے اپنی جیب سے ایک لاکٹ نکال کر اسی کی سراہی دار گردن کی زینت بنایا۔ اتنا خوبصورت لاکٹ دیکھ کر اس کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ سفیر یہ منہ دکھائی جو میں پہلے ہی دے دیتا اگر مجھے جاننا نہ ہوتا، مگر اب بھی دیر نہیں ہوئی۔ یہ میری طرف سے میری بیوی کو ایک خوبصورت تحفہ۔ اس کا رخ اپنی طرف کرتے سفیر نے اس کے ماتھے پر لب رکھے۔ وہ سدرا نے آہستہ سے اپنی آنکھیں موندی تھی۔ سفیر نے جھک کر ان بند آنکھوں کو اپنے لبوں سے چھوا اور اس کے ایسے ہی گال پر لب رکھتے وہ آہستہ سے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لیتے اس کی سانسوں کو پینے لگا۔ سدرا نے گھبرا کر اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں دبوچا تو وہ اسے کمر سے پڑتا ڈریسنگ پر بٹھا گیا۔ وہ اسے اپنی گرفت میں لے چکا تھا۔ سفیر باہر امی، اسے باہوں میں بڑے وہ بیڈ کی جانب بڑھا تو سدرا نے بوکھلا کر اسے ہوش دلانے کی کوشش کی۔ امی کو پتا ہے بیٹا ایک دن بعد گھر آیا ہے، بہو آج فارغ نہیں ملے گی۔ اتنا کہتے وہ اسے بیڈ پر لٹا کر خود اس پر حاوی ہوا۔ بہت تھک گیا ہوں، آج یہ تھکن اتارنے دو۔ اس کی شہرت کو لبوں سے چھوتے وہ آہستہ سے اس کی شرٹ نیچے کھسکا گیا اور سدرا نے خود کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ جو بولڈ رومانٹک سین ہے وہ آپ لوگ خود ہی پڑھ لیں۔ ایک حد تک رومانس میں پڑھ سکتی ہوں، اس کے بعد وہ مجھ سے نہیں پڑھا جاتا۔ آج وہ اپنے مقصد کے ایک قدم کی اور نزدیک پہنچ گیا تھا۔ اب محض کچھ وقت بچا تھا اور اس کا بدلہ پورا ہو جاتا۔ جس مقصد کے لیے وہ کنگ بنا تھا وہ مقصد پورا ہو جاتا۔ وہ خوش تھا، آج بے حد خوش۔ اسے آج سے پہلے اتنی خوشی کبھی نہیں ہوئی تھی۔ ماجبین نے اس کے کھلے چہرے کو دیکھ کر آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کی نظر اتاری۔ میں تمہیں ہمیشہ یوں ہی خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ ماجبین کی بات پر وہ مسکرایا۔ اور میں چاہتا ہوں کہ تم خوش رہو، تم نے میرا بہت ساتھ دیا ہے ماں، مگر اب وقت آ گیا ہے اپنے دشمن کو سبق سکھانے کا۔ گنہگار کو اس کی گناہ کی سزا مل کر رہے گی، پھر چاہے کچھ بھی ہو جائے میں اپنا بدلہ لے کر رہوں گا۔ پھر کوئی ہمت نہیں کرے گا میرے آگے آنے کی، میرا مقابلہ کرنے کی، مجھ سے چالاکی کرنے کی۔ اس کی بات پر ماجبین نے مسکرا کر اس کے آگے گلاس رکھا اور خود اس کے پہلو میں دراز ہوئی۔ کنگ نے اسے آہستہ سے کمر سے پکڑ کر اپنے نزدیک کیا تھا۔ اس سفر میں تم نے میرا بہت ساتھ دیا ہے، میں خوش قسمت ہوں جو تم مجھے ملی۔ وہ کبھی اس طرح نہیں کرتا تھا، ضرور کچھ ایسا ہوا تھا کہ وہ ایسے کر رہا تھا۔ تمہیں خوش دیکھ کر میرے دن بھر کی تھکن اتر گئی ہے کنگ۔ میری دعا ہے تم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤ اور پھر ہم دونوں یہاں سے بہت دور چلے جائیں گے، یہاں کوئی ہمیں نہیں جانتا، جہاں کوئی ہمیں نہیں جانتا ہوگا۔ اس کی شرٹ کے بٹن سے کھیلتے وہ آنے والے دنوں کا سوچ رہی تھی۔ وہ اپنا جسم بیچنے پر مجبور تھی مگر اب مزید نہیں۔ وہ دونوں اپنے مقصد کے بے حد قریب تھے۔ کنگ نے آہستہ سے اسے خود پر جھکایا اور اس کے لبوں پر اپنے لب رکھے۔ وہ ہماری دنیا ہوگی، پھر چاہے وہ ہمیں مرنے کے بعد ہی کیوں نہ ملے۔ اس کی بات سمجھتے وہ مسکرائی تھی۔ مجھے یقین ہے تم پر۔ اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھامتے وہ پر یقین تھی۔ اس کی آنکھ کھلی تو خالی کمرہ دیکھ کر وہ فوراً سے اٹھ بیٹھی۔ وجدان آپ باہر ہیں؟ خود کا حلیہ ٹھیک کرتے وہ باہر آئی تو وجدان کہیں نہیں تھا۔ گھڑی صبح کے 6 بجا رہی تھی۔ اتنی صبح وجدان کی غیر موجودگی نے اسے بے حد اداس کر دیا۔ لگتا ہے پھر کسی کیس کے سلسلے میں چلے گئے ہیں، خود سے کہتے وہ واپس بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ رات انہیں سوتے ہوئے کافی دیر ہو گئی تھی۔ وہ اپنے آنکھ کھلنے پر حیران تھی، لیکن اب دوبارہ سونا سر درد کو دعوت دینا تھا۔ وہ اٹھ کر فریش ہوئی اور آئینے کے سامنے آ کر اس نے اپنا ایک نیا روپ دیکھا۔ اسے خود میں وجدان کا عکس دکھا تھا۔ چہرے پر شرمندگی مسکراہٹ آئی۔ اپنی گردن پر ہاتھ رکھ اس نے وجدان کے دیے نشان کو چھوا۔ اس کے ایک ایک پور پر اس شخص کی حکمرانی تھی، اس کا نقش تھا۔ اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے اسے اس شخص کا لمس یاد آیا تو نگاہیں خود بخود جھکی تھی۔ بھلا کوئی یوں بھی اسے چاہے گا؟ اس نے تو سوچا بھی نہیں تھا۔ آج وہ مکمل ہو گئی تھی، اس کا عشق مکمل ہو گیا اور اب ایک اور چیز تھی جسے مکمل کرنا تھا اور اس کا اسے بے صبری سے انتظار تھا۔ چادر میں خود کو چھپائے وہ وجود آہستہ سے وہاں سے نکلتا ایک گاڑی میں بیٹھا تھا۔ دل میں پکڑے جانے کا خوف بھی تھا مگر یہ قدم ایک نہ ایک دن تو اٹھانا ہی تھا، اور اب جب موقع تھا تو یہ موقع کیسے ضائع ہونے دیتے۔ گاڑی مختلف راستوں سے ہوتی اپنے مخصوص ٹھکانے پر پہنچی۔ اس نے گہرا سانس بھرا اور گاڑی سے اترتے وہ آہستہ سے چلتے اوپر اس جگہ رکا جہاں سے سب شروع ہوا تھا۔ اندر قدم رکھے تو سامنے ہی کنگ کو براجمان پایا۔ فائنلی تم آ گئی۔ کنگ نے کھڑے ہو کر باہیں پھیلائیں تو وہ وجود بھاگ کر اس کے سینے سے لگا۔ کیسی ہو؟ اس کے ماتھے پر لب رکھے تو چادر اس کے سر سے ڈھلکی تھی۔ کنگ نے محبت بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ وجدان کو تو پتہ نہیں چلا نا کہ تم یہاں ہو؟ کنگ کی بات پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تبھی اچانک کنگ نے اپنا ماسک اتارا۔ وجدان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اس سب میں، یہ سب بابا کا کیا دھرا ہے۔ وہی ہے جنہوں نے بچپن میں میرا نکاح وجدان سے کروایا اور لالچ میں اب کسی اور سے میری شادی کروا رہے تھے۔ وہ ایسا اب کبھی نہیں کر سکیں گے کیونکہ اب ایسا کرنے کے لیے انہیں طاقت چاہیے جو ان کے پاس نہیں ہے۔ کنگ کی آنکھوں میں شعلے لپکے تھے۔ مجھے خوشی ہے ریحا، تم نے سب جان کر میرا ساتھ دیا۔ تمہاری وجہ سے میں اپنی منزل کے بہت قریب پہنچ گیا ہوں۔
صرف میری بیوی کی وجہ سے مجھے کریڈٹ نہیں دو گے؟ صبور، وجدان کی آواز پر وہ دونوں بری طرح چونکے تھے۔ ریحا کے چہرے پر ہوائیاں ہو رہی تھی، وہی یہ جان کر کہ کنگ کوئی اور نہیں صبور ہی ہے۔ وجدان کو جھٹکا لگا تھا، مگر یہ وقت جذباتی ہونے کا نہیں تھا۔ صبور نے اس کے بڑھتے قدم دیکھے تو ریحا کو بے ساختہ اپنے پیچھے کیا تھا۔ بے فکر رہو، اسے کچھ نہیں کہوں گا کیونکہ اس سے دل کا رشتہ ہے، مگر تم اتنا بڑا سچ مجھ سے چھپا کر میرے ہی انڈر کام کرتے رہے اور مجھے پتہ ہی نہیں چل سکا۔ میں واقعی ایک بے وقوف مرد ہوں جو جذبوں اور رشتوں پر یقین رکھتا ہے۔ وجدان کی بات پر اس کا دل کٹا تھا۔ وہ اسے سچ نہیں بتا سکتی تھی اور جھوٹ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے بول گئی تھی، ایسا سوچ جس کی کوئی معافی نہیں تھی۔ ریحا کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے وجدان، جانتا ہوں، مگر میں آج صرف سچ سننا چاہتا ہوں صبور، اس کنگ کا جو وہ آج تک اس دنیا سے چھپاتا آیا ہے۔ وجدان کی بات پر اس نے گہری سانس بھر کر اپنے پیچھے چھپی ریحا کو دیکھا۔ وہ اپنی وجہ سے اپنی بہن کا گھر برباد نہیں ہونے دے سکتا تھا، ایسا تو وہ مر کر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ریحا نے اسے اشارے سے منع کرنا چاہا، مگر وہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اسے اپنے ہونے کا یقین دلاتا سر ہلا گیا۔ آ جاؤ، یہاں بات کرنا ٹھیک نہیں ہے۔ وجدان کو اشارہ کرتا وہ ریحا کا ہاتھ تھامے آگے بڑھا تو وہ آہستہ سے اس کے پیچھے بڑھا تھا۔ اس کوٹھے میں محجوبین کو وہ ملا تھا 11 سال کا صبور، جس کا اسے اپنا نہیں مانتا تھا۔ اپنی ماں کو دوسروں کی راتیں رنگین کرتے دیکھ اس کا کلیجہ چھلنی ہوتا تھا، اور کوئی اور آدمی روز آ کر اس کی ماں کو رلاتا تھا۔ وہ چھوٹا بچہ ڈر کر محجوبین کے پاس جا کر چھپ جاتا اور وہ خود ظلم کا شکار اسے خود میں چھپا لیتی تھی۔ نہ جانے کب تک یہی سب چلتا رہا کہ اس کی ماں ایک بار پھر امید سے ہو گئی۔ اس آدمی نے ایک طوفان بدتمیزی برپا کر دیا، اور جب بیٹی کی پیدائش ہوئی تو ایک رات وہ چپکے سے آ کر اس بچی کو لے گیا۔ اس کی ماں نے رو رو کر برا حال کر لیا۔ اس کا باپ ایک اچھا آدمی نہیں تھا۔ وہ اپنی بہن کو ڈھونڈنے باہر نکلا تو کچھ اوباش آدمیوں کے ہتھے چڑھ گیا، اور جب اس کے سامنے اس کے باپ کا چہرہ آیا تو اسے یقین نہیں آیا کہ اس کا باپ اسے بیچ سکتا ہے۔ ان آدمیوں نے اس کی معصومیت چھین لی تھی۔ وہ روتا بلکتا سسکتا رہا، تڑپتا رہا، مگر ان ظالموں نے اسے نہ بخشا۔ اس کا باپ اس کا سودا کر گیا تھا۔ وہ نہ جانے کتنے دنوں تک نہ جانے کتنے لوگوں کا نشانہ بنتا رہا۔ اسے رہ کر اپنی ماں کی فکر ستا رہی تھی۔ وہ پہلے ہی بیٹی کے غم میں مبتلا تھی۔ اس کی گمشدگی نے اس کی ماں کا کیا حال کیا ہوگا۔ وہ سوچوں میں گم تھا۔ اسے یہاں آئے مہینہ ہونے کو آیا تھا، تب اسے پتہ چلا اس کا باپ اس کی بہن کا سودا کرنے آیا تھا، مگر وہ بچی بہت چھوٹی تھی، اس لیے وہ اس میں کامیاب نہیں ہوا۔ یہ سن کر اس کی نسیں پھولنے لگی، دماغ پھٹ رہا تھا۔ اسے کیسے بھی کر کے اپنے باپ کا پتہ کرنا تھا۔ 1 سال 2 سال وہ یوں ہی در بدر بھٹکتا رہا، اور کبھی کسی کے بستر پر تو کبھی فٹ پاتھ پر بھیک مانگتا۔ 5 سال گزر گئے، وہ واپس نہیں جا سکا۔ روز مشقت کے بعد وہ اپنی ماں کے لیے روتا، اور پھر اس کی دعائیں رنگ لے آئی تھیں۔ وہ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہوا تو اپنے باپ کو ڈھونڈا۔ ہمیشہ کی طرح جوئے کے اڈے پر تھا۔ اس کی بہن کا نکاح ہو چکا تھا۔ وہ اپنی ماں کے پاس جانا چاہتا تھا۔ بہت مشکل سے بچتے بچاتے وہ کوٹھے پر پہنچا تو اسے محجوبین نے ایک کمرے میں بند کر دیا۔ وہ رو رہا تھا اپنی ماں کے لیے۔ تب اس پر یہ ہولناک انکشاف ہوا کہ اس کی ماں اس کے پیچھے گئی تھی اور کچھ لوگوں نے اسے اغوا کر لیا۔ پھر کچھ وقت بعد اس کی کٹی پھٹی لاش ملی تھی، جس کو اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ وہ بکھر گیا تھا، کرنے والا سب اس کا اپنا باپ تھا۔ ایسے وقتوں نے محجوبین نے اسے سہارا دیا اور دنیا کی نظروں سے چھپا دیا۔ اس کی ساری تعلیم و تربیت محجوبین نے کی تھی۔ وہ اسے اپنے ساتھ رکھتی تھی، جتنا کچھ اسے آتا تھا وہ صبور کو سکھاتی جاتی۔ وہ عمر میں اس سے بڑی ضرور تھی، مگر اس کا تجربہ سب سے زیادہ تھا۔ اس نے اس کوٹھے کے لیے بہت کچھ کیا تھا، اور صبور کے لیے بھی، لیکن اس کا خاندان تو بکھر چکا تھا۔ اسے اپنے باپ سے بدلہ لینا تھا۔ وہ اس پر نظر رکھتا تھا، وہ جس شہر جاتا اس پر نظر رکھتا، اور پھر وہ وقت گزرتا گیا اور وہ بڑا ہو گیا۔ اس نے اپنے آدمیوں کے ساتھ ایک ٹیم بنائی جس میں لوگوں کو گندے درندوں سے محفوظ رکھا جاتا تھا۔ جمیل اور سبحان اس کے خاص آدمی تھے۔ وہ دونوں ہی اس کے اور محجوبین کی حقیقت سے انجان تھے۔ وہ محجوبین کے لیے جذبات رکھتا تھا، مگر وہ اس سے کوئی تعلق نہیں رکھ سکتا تھا۔ وہ پولیس فیلڈ میں اسی لیے آیا تھا۔ اسے بہت خوشی ہوئی تھی وجدان سے مل کر۔ وہ لوگوں کے لیے کام کرتا تھا، اور اس سے اچھا ان لوگوں کے لیے کچھ اور ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر ایک کالج جاتے اس نے ریحا کا راستہ روکا اور اسے ساری حقیقت بتا دی۔ سچ پر یقین کرنا بہت مشکل تھا، مگر اپنے باپ کے رویے سے وہ اچھے سے واقف تھی، اور اس نے صبور سے وعدہ کیا کہ وہ واپس اس کے پاس آ جائے گی اور کبھی نکاح نہیں کرے گی، اور ٹھیک نکاح کے بعد وہ صبور کے پاس واپس آ گئی۔ سبحان اور جمیل کی وجہ سے اسے یہ سب ناٹک کرنا پڑا تھا، اور ان دونوں نے اسے بھاگنے میں مدد کی تھی۔ کنگ کی موجودگی میں وہ اس پر ظلم کرتے تھے، مگر زیادہ نہیں، اور کچھ نشانات وہ جان کر خود کو دیتی تھی تاکہ ان دونوں کو شک نہ گزرے۔ وہ وہاں سے نکلی تو اسے سمجھ نہیں آیا وہ کہاں جائے۔ جب اچانک وہ وجدان کی گاڑی سے ٹکرائی، وہ حد سے زیادہ خوفزدہ ہو چکی تھی۔ وجدان اسے لیے اپنے ساتھ لے آیا۔ جب اس نے وہاں صبور کو دیکھا تو اس کی جان میں جان آئی۔
दोबारा से निकाह करने का मशवरा भी सबूर का था, क्योंकि उसके नज़दीक बचपन का निकाह नहीं होता। वो वजदान के साथ मिलकर दुश्मनों को धूल चटा रहा था। वजदान को इस बात का इल्म था कि किंग बुरा नहीं है, बल्कि वो हर कदम पर उसकी मदद ही करता था। वो अपने बाप को सबक सिखाना चाहता था। उसे लगता था रिहा के अगवा होने से उसका बाप कुछ ना कुछ सबक ज़रूर हासिल करेगा, मगर इंतहा तब हुई जब उसने सिदरा का सौदा करना चाहा। वो एक लालची आदमी था और वक्त के साथ साथ उसकी लालच बढ़ती जा रही थी। ये सब ठीक है, मगर तुमने इनके घरों पर हमला क्यों करवाया? उसके खामोश हो जाने पर वजदान ने सवाल किया तो उसने नाम में सर हिलाया। मैंने कोई हमला नहीं करवाया। मेरे लोग मालूम कर रहे हैं कि हमला किसने करवाया है। अभी वो इसी बात को कर रहे थे जब वजदान और सबूर दोनों का फ़ोन एक साथ रिंग हुआ। फ़ोन उठाने पर जो खबर उन दोनों को मिली, उसने उन दोनों के कदमों से ज़मीन खींच ली थी। शम्स को साहब को किसी ने कत्ल कर दिया था। अस्पताल की सीसीटीवी से एक शख्स नजर आया, मगर चेहरा छुपा होने की वजह से वो लोग उसे पहचान नहीं पाए थे। रिहा और सिदरा अब इतने वक्त बाद मिलकर खूब रोई थी और अब भी वो अपने घर के बजाय सफ़ीर के घर मौजूद थी। सबूर ने परेशानी से उसे देखा था। अगर उनका कत्ल किसी और ने किया है तो कौन है वो? क्या और कोई और दुश्मन? सबूर की बात पर वो चौंका था। क्या लगता है सबूर, कौन हो सकता है जिसकी उनसे दुश्मनी हो? उनकी हर एक से दुश्मनी थी। वो मेरा बाप था। मैं उसे सजा देना चाहता था, मगर मारना हरगिज़ नहीं चाहता था। ना मेरा ऐसा कोई इरादा था। वो जो कोई भी है, उसने इतना बड़ा कदम ऐसे ही तो नहीं उठाया। सबूर, महाजिबीन से तुम्हारा क्या रिश्ता है? उसकी बात पर सबूर चौंका था। वो क्या बताता? इतने साल से गुनाह की एक दलदल में फंसा हुआ है जिससे चाह कर भी वो बाहर नहीं आ सकता कि इस औरत के उस पर कई एहसान थे। वो मेरी एक गलती है जो मेरे गुनाह को बढ़ा गई। उसने जितनी मदद की उसका शुक्रगुजार हूँ, मगर कुछ ऐसा है जो वो छुपाती है और कोई इससे वाकिफ़ नहीं है। वो अपनी बात अभी मुकम्मल भी नहीं कर पाया था जब एक खबर ने उन दोनों को साकित किया। माजिबीन भाई ने खुदकुशी कर ली है बॉस, वजदान का एहलकार आकर उससे बोल रहा था और वो दोनों बेयकीनी से एक दूसरे को देख रहे थे। वो दोनों फ़ौरन वहाँ पहुँचे। तब सबूर के हाथ एक ख़त लगा था जो किंग के नाम था। किंग, मैं जानती हूँ सच जानने के बाद तुम मुझसे नफरत करोगे, मगर मैं अब थक गई हूँ सच्चाई को छुपा छुपा कर। तुम्हारी माँ के मरने के पीछे सिर्फ तुम्हारा बाप ही जिम्मेदार नहीं था, बल्कि मैं इस सब में बराबर की शरीक रही थी। मुझे इससे मोहब्बत हो गई थी और हम दोनों ने मिलकर वो सब किया था और हमारा काम आसान था भी, मगर मुझे उसकी असलियत मालूम हो गई। वो मेरा सौदा करने लगा था। मैं दूसरे बड़े आदमियों के साथ वक्त गुजारती और वो मुझे एक धेला नहीं देता और मैं उसकी मोहब्बत में हर चीज़ करने को तैयार थी। मैंने तुम्हारी माँ को रास्ते से हटा दिया। जब शम्स की बकवास पढ़ने लगी तो मैंने उसे भी हमेशा के लिए कोमा में भेज दिया, मगर मुझे शक था वो ज़रूर नाटक कर रहा है, इसलिए मैंने उसे ख़त्म कर दिया। मैं थक गई हूँ अपनी ज़िंदगी से, इसलिए हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ कर जा रही हूँ। यह ख़त उसके बाकी सवालों का जवाब था। हकीकत तल्ख थी, मगर वो सब्र कर गया। अब उन्हें पीछे मुड़कर नहीं देखना था। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था जो उनके ज़ख्मों को मुंदमिल कर गया। सिदरा और सफ़ीर अपने घर में खुश थे। उनके 2 बच्चे थे। सफ़ीर का तबादला हो गया था और अब वो लाहौर शिफ्ट हो रहा था। वो कब से खिड़की में खड़ी माजी को सोच रही थी। उनका हंसता बसता घर सब ख़त्म हो गया तो अल्लाह ने उसे एक नया घर दिया और वजदान और उनके बच्चे जोहा और सोहम उसकी कुल कायनात थे। वो अपनी सोचों में थी जब वजदान ने पीछे से आकर उसे अपने हिसार में कैद किया। उसके बाल साइड पर करते उसके कंधे पर अपने लब रखे थे। किन सोचों में गुम हो जाना? आपका भय? जब आप सोचों में उलझी हुई थी। उसकी कनपट्टी पर लब रखते वो बोला तो रिहा होले से मुस्कुराते उसकी तरफ रुख कर गई। बहुत मिस किया मैंने आज आपको पूरा दिन। सोयम और जोया तो सिदरा के पास ही रुक गई हैं आज। उसके गले में बाहें डालते वो मुंह बसूल कर बोली तो मुस्कुराते उसने आहिस्ता से उसके लबों को अपने लबों से छुआ था। कोई नहीं, मैं आ गया हूँ ना, अब मेरी जान का मूड एकदम अच्छा हो जाएगा। शरारत से कहते उसने रिहा को बाजू में भरा तो उसने कई मुक्के उसके कंधे पर मारे थे, मगर वो उसे बेड पर डालता उस पर अबर बनकर छाया। आज से एक नई शुरुआत हमारी। उसकी बंद आंखों पर लब रखते वो उसके लबों को अपने लबों की गिरफ्त में लेकर उसे दुनिया भुला गया और उसके साथ ही ये नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को मेरे नावल पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।